रीडर्स कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ एक और अच्छा सा नावल लेके आई हूँ जो इंशाल्लाह ताला आप लोगों को पसंद आएगा। नावल का नाम आप लोगों को लास्ट में पता चल जाएगा। तो चलिए अब हम नावल की पढ़ने की तरफ बढ़ते हैं। यार सजल तंग कर रही है, तू बार बार कॉल करके मुझे मेरा काम करने दो। अफसोन वो बाल कान से लगाए झंझलाई थी, जबकि दूसरी तरफ सजल अपने कमरे में नाखून चबाती इधर उधर टहल रही थी। अफसोन जल्दी से आओ प्लीज़, मुझे डर लग रहा है। अगर किसी को शक हो गया तो ये गलत है। क्या गलत है? निकाह थोड़ी हुआ जा रहा है जो तुझे मेरी जगह कबूल है बोलना पड़ेगा। 3 बार एंगेजमेंट ही तो हो रही है ना। इसके हाथ से रिंग पहनना है तुझे, और जब मैं आ जाऊँ तो मैं पहन लूँगी। वो ऑफिस में कुछ ढूंढती अपना मिशन अंजाम दे रही थी। कैसी बहन है तो अपनी क्यूट सी प्यारी सी स्वीट सी बहन के लिए इतना भी नहीं कर सकती। पूरे 20 सेकंड छोटी हूँ मैं तुझसे, पर नाराज़ सी आवाज़ में कह रही थी। अफसोन अगर सजल कहने लगी जब दरवाजे के पास से शोर महसूस हुआ था। चल बाय, अब कॉल ना करना। अजीब। अफसोन कॉल डिस्कनेक्ट कर चुकी थी और सजल परेशान नजरों से दरवाजे को देखने लगी। जब इसकी मम्मा अफशीन और खाला तस्नीम अंदर आई थी। माशाल्लाह मेरी अफसोन को तो रूप चढ़ा हुआ है। तस्नीम ने बेहद मोहब्बत से कहती इसके करीब आई थी। वो जो फिरोजी और गोल्डन कंट्रास्ट के लहंगे में हल्के मेकअप और ज्वेलरी के साथ दुपट्टा सर पर पिन किए तैयार खड़ी थी। जब तस्नीम ने इसके दोनों गाल चूम डाले थे। देख सजल मेरी तरह रिएक्ट करना, ज़्यादा मासूम बनकर आंखें मत पटपटाना। अफसोन की बात याद आई तो उसने अपना थूक निकला था। ये सजल कहाँ है? अफशीन ने नजर दौड़ाने लगी थी, जबकि सजल का दिल तेजी से धड़कने लगा था। अरे मम्मा, आपने बताया नहीं मैं कैसी लग रही हूँ। सजल जल्दी से इनका माइंड अपनी तरफ कर चुकी थी और कामयाब भी हुई थी, क्योंकि अफशीन मुस्कुराते हुए इसके करीब आई थी। मेरी बेटी प्रिंसेस लग रही है आज तो, माशाल्लाह। साथ इसके माथे पर बोसा दिया था। सजल की आंखें ना चाहते हुए भी भीगी थी। अरे रोना नहीं है प्लीज़ अफसोन, मेकअप खराब हो जाएगा। तस्नीम ने इसके गाल को थपथपाते हुए कहा था। अफशीन चलना चाहिए, अब रस्म हो जानी चाहिए। हाँ चलते हैं, ये सजल किधर रह गई है? अफशीन इसके कंधे पर दुपट्टा रे करते हुए कहने लगी थी, जबकि सजल अपनी तेजी से धड़कते दिल को संभाल रही थी। इधर उधर देखने लगी। मम्मा वो कह रही थी कि आ जाएगी, वो किसी पेशेंट के पास है। अफशीन ने सर इस बात में हिला दिया था। फिर वो दोनों सजल को लेकर कमरे से बाहर निकल गई। सीढ़ियों से नीचे उतरती बार बार इसका पाँव लड़खड़ा रहा था और जैसे कांप रही थी। मम्मा घबराहट हो रही है, सजल माँ के कान में घुसी कह रही थी। जब तस्नीन हंसने लगी थी। अफनोन घबराती भी है क्या? अफशीन भी हंसने लगे थे, जबकि सजल मुस्कुराने की कोशिश करती खामोशी से सीढ़ियाँ उतरती रही थी। लॉन को बेहद खूबसूरती से सजाया गया था। फिरोजी गोल्डन टच दिया गया था। इसके कज़न वहाँ मौजूद थे। दुल्हन को देखकर उन्होंने होर्डिंग की थी। सजल की घबराहट में मजीद इजाफा हुआ था। और सुन सजल, घबराना बिल्कुल भी नहीं है। कसमें किसी को भनक पड़ी तो तुझे ऊपर से नीचे फेंक दूंगी। अफनोन की बात याद आई थी। इसने खुद की घबराहट पर कंट्रोल करने की कोशिश करने लगी। नजर सामने उठी तो स्टेज पर बर्जुमान इस हस्ती पर जैसे ठहर सी गई थी। वाइट शलवार कमीज में मलबूस सिंपल सा इसी के ड्रेस से हम रंग फिरोजी और गोल्डन कॉम्बिनेशन का मफलर गले में डाले। सुर्ख और सफेद रंगल बाल, हल्की बियर्ड, चॉकलेट ब्राउन आंखें, मखडूर सी नाक इसे बेहद मुनफरिद और दिलकश बना रही थी। सजल के दिल की रफ्तार जैसे मध्यम हुई थी और फिर नॉर्मल हुई थी। इसे स्टेज पर ले जाकर अस्कान तो फील अहमद के पहलू में बैठा दिया गया था। कजन्स ने शोर मचाना शुरू किया था, जबकि सजल का दिल जैसे इसके कलोन की मध्यम सी खुशबू में धड़कने लगा था। कितना खूबसूरत और मुनफरिद एहसास था। वो सब कुछ भूल चुकी थी। इसे बस याद था इतना कि आज इस शख्स के पहलू में बैठना इससे बेहद खास बना रहा था। इससे पहले तो कभी ऐसा कोई एहसास इसे छूकर नहीं गुजरा था। इसे तस्नीम खाला का बेटा है, अस्कान नाम है, डॉक्टर है और बस कज़न है। अफसोन के लिए तस्नीम जब रिश्ता लेकर आई थी तब भी कुछ नहीं हुआ था, सब ठीक ही था। लेकिन इस लम्हे क्या हो रहा था कि दिल इन फसोखेज़ लम्हों में जैसे धड़क रहा था। अपने ही सोचों में गलता थी जब इसे अपने हाथ पर किसी के लम्स का एहसास महसूस हुआ था। पलकें उठाकर इसने देखने की कोशिश की थी। इसके पहलू में बैठा वो शख्स नहायत संजीदा था। ऑस्ट्रेलिया से रिंग पहना रहा था। दिल एकदम से तेज़ रफ्तार से धड़कने लगा था। फिर अफशीन ने इसे रिंग थमाई थी, जैसे सजल ने धड़कते दिल के साथ इस शख्स को पहनाई थी। मुबारक हो का शोर उठा था। हर तरफ से होटिंग की गई थी। सजल पलके झुकाए धीमे से मुस्कुरा दी थी, जबकि अस्कान अपने कज़न के किसी बात पर हंस रहा था। सब खुश थे, हंस रहे थे, खुशी मना रहे थे। सजल ने फिर से अपने पहलू में बैठे शख्स को देखने की कोशिश की थी, लेकिन इसके चेहरे की मुस्कुराहट देखकर पलकों के बार भारी से हुए थे और फिर से पलकें झुका गई थी। क्या मुसीबत है ये इकबाल हसन मलिक, कितना बदतमीज़ इंसान है। रखी कहाँ है इसने वो फाइल? वो खुद ही जंजलाए जा रही थी। नींद तारीखी में वो दराज से टेबल चेक कर रही थी, लेकिन वो फाइल शायद मिलना ही नहीं चाह रही थी। तभी अपनी कमर पर से किसी की गिरफ्त का एहसास हुआ था। इससे पहले वो अलर्ट होती इसके कान के पास से सरगोशी हुई थी। हे मिस डिटेक्टर। साथ ही इसे दीवार से पिन कर दिया गया था, जबकि वो नीम तारीखी में गुस्से से इसे देखने की कोशिश कर रही थी। यू बास्टर्ड, छोड़ो मुझे, कौन हो तुम? शावेज ने बेहद नरमी से अपनी उंगली इसके लबों पर रखी थी। इस नाजुक हुस्न को आज पहली बार इतने करीब से देख रहा था। इन खूबसूरत लबों से गाली बिल्कुल भी नहीं अच्छी लगती। गाली तो अभी दी ही नहीं मैंने। अब इस साले साथ इसकी उंगली पर अपने दांत काट दिए थे। शावेज दर्द से बिलबिला उठा था। इसकी गिरफ्त अफसोन पर ढीली पड़ी थी और फतेह से इसे धक्का देती दरवाजे की तरफ लिपकी थी।
ہاتھ تو دھلے ہوئے تھے نا؟ وہ تیز آواز میں بڑبڑائی تھی جب شاویز نے تیزی سے اسے تھام کر اس کے منہ پر ہاتھ رکھ کر ساتھ بنے ڈریسنگ روم میں لے گیا تھا۔ افسون کی غصے سے آنکھیں باہر کو آنے کو تیار تھی جب باہر سے آتی آوازوں پر اس کے کان کھڑے ہوئے تھے۔ سر یہاں تو کوئی نہیں ہے، آپ کو مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہوگی، مجھے آوازیں آ رہی تھی اور یہ کیمرہ کیوں ورک کرنا چھوڑ چکا ہے، اسے بھی کل ہی چیک کرو۔ اقبال حسن ملک کی آواز پر اس کی نظریں اب شاویز پر گئی تھی جو اسے خاموش رہنے کا اشارہ کر رہا تھا اور پھر اس سے سننے کی کوشش کر رہا تھا۔ اوکے سر، دروازہ اچھے سے لاک کر کے اپنی انکسی میں جانا تم۔ اقبال اپنے ورکرز کو ہدایت دیتا ایک نظر کمرے پر ڈالتا باہر چلا گیا تھا۔ وہ گارڈ بھی دروازہ لاک کر کے جا چکا تھا تو افسون کی گھٹی گھٹی چیخوں پر اس نے اپنا ہاتھ اس کے منہ سے ہٹایا تھا۔ بدتمیز، جاہل، بیہودہ چور! وہ شروع ہو گئی تھی گہرا سانس لے کر جب شاویز نے بھیڑ سے روکا تھا۔ اے باس، کتنی گالیاں دیتی ہو تم! اتنی حسین زبان سے گالیاں نہیں، پھول بکھرنے چاہیے۔ اے ہٹو! وہ اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کے اسے سائڈ پر دھکا دیتی باہر نکلی تھی۔ کمرے کے دروازے کا ہینڈل گھمایا لیکن دروازہ لاکڈ ہو چکا تھا۔ یہ تو کھل ہی نہیں رہا۔ ہینڈل کو کھینچنے ہی لگی تھی کہ وہ تقریباً دروازہ توڑنے کا ارادہ ہے محترمہ! اس کی پرسکون آواز ابھری تھی جس پر وہ تن ملا کر مڑی تھی۔ شٹ اپ! اس کے چیخنے پر شاویز ڈرنے کی ایکٹنگ کرنے لگا جبکہ افسون اپنے بالوں سے پن نکال کر اب دروازے کے لوک کے ساتھ لگی ہوئی تھی۔ تم ایک کمرے میں بند ہو اور چابی کھو جائے۔ اس کے گنگنانے پر افسون نے لب بھیجے تھے لیکن اپنے کام میں مصروف رہی تھی جبکہ شاویز کی شرارتی آنکھیں اس کی پشت پر ٹکی ہوئی تھی۔ باہر سے کوئی اندر نہ آ سکے، اندر سے کوئی باہر نہ جا سکے۔ سوچو کبھی ایسا ہو تو کیا ہو؟ افسون غصے سے بھری جا رہی تھی لیکن فی الحال اسے دروازے کا لاک کھولنا تھا تبھی اسے نظر انداز کرنا ضروری سمجھا اور مسٹر شاویز کو شے مل رہی تھی۔ آگے ہو گھور اندھیرا، پیچھے کوئی ڈاکو لٹیرا، اوپر بھی جانا ہو مشکل، نیچے بھی آنا ہو مشکل، اب ہم تم ایک کمرے میں۔ اس کے الفاظ منہ میں رہ گئے تھے جب افسون غصے سے اس کی طرف مڑی تھی۔ پتہ لگ گیا کہ اچھے خاصے چیپ انسان ہو، ضروری نہیں ہے کہ اب اپنی حرکتوں سے میرا دماغ کھاؤ۔ شاویز کے لب مسکرا دیے تھے۔ ہاں، میں بتانا بھول گیا تھا، آٹومیٹک لاکڈ ہے ڈور، پاس ورڈ لگانا ہوگا۔ افسون نے منہ کھولے حیرت سے دیکھا تھا۔ کیا مطلب؟ میں صبح تک یہاں ہوں، میری انگیجمنٹ رہ جائے گی مولوی صاحب سے؟ اچھا ہے، وہ شخص چھوڑ جائے گا اور ہم دونوں کو۔ وہ پین کی پاکٹ میں ہاتھ ڈالے کہنے لگا تھا جب افسون نے اسے غصے سے گھورا تھا۔ مسٹر اغلول بغلول، زیادہ فری ہونے کی ضرورت نہیں ہے، منہ توڑ دوں گی تمہارا میں۔ وہ چل آئی تھی جبکہ وہ اطمینان سے کندھے جھکاتا صوفے پر جا کے بیٹھ گیا تھا۔ اچھی بات ہے یہ تو، اسی منہ سے میں پاسورڈ بتانے لگا تھا، اب نہیں بتاؤں گا۔ افسون لب پیچھے سے دیکھ رہی تھی۔ اپنے سیکرٹ پاکٹ سے وہ چھری نکال کے اس کے قریب آئی تھی، اس کی گردن پر رکھ چکی تھی۔ میرا دماغ مت کھاؤ، اٹھو جلدی سے، دروازہ کھولو۔ وہ شاویز کے پاس آ کر گرائی تھی۔ میں قتل تڑپا کے کرتی ہوں۔ شاویز جیسا انسان جس کے لیے بہت عام سی باتیں تھیں، افسون کی اس معصومہ حرکت پر وہ گہرا سانس لے کر مسکرایا تھا۔ کیسے قتل کریں گی آپ مس بیوٹی؟ کر کے دکھائیں۔ افسون پریشان ہوئی تھی، چھری کی نوک کا دباؤ اس کی گردن پر بڑھانے لگی جب جھٹکے سے شاویز نے اسے کھینچا تھا اور وہ صوفے پر اس کے ساتھ ہی گری تھی۔ افسون سنبھلنے ہی لگی تھی جب شاویز نے اس کی طرف جھکا تھا۔ اے ہٹو پیچھے! افسون اس شخص کی پرسرار آنکھوں سے خوفزدہ ہوئی تھی لیکن اپنے خوف کو دل میں ہی دفن کرتی چلائی تھی جبکہ وہ پرسرار شخص زہر مسکرا رہا تھا۔ اپنی سبز آنکھوں سے وہ افسون کی ہیزل آنکھوں میں دیکھ رہا تھا، چہرے پر ہلکی سی بڑی ہوئی شیپ اس کی مردانہ وجاہت کو بڑھا رہا تھا۔ وہ بہترین وجیہہ مرد تھا۔ لڑکیاں رمضان سے ایک دن پہلے جا کر رمضان کی شاپنگ کرتی ہیں اور تم مرنے مرانے پر تلی ہوئی ہو مس! وہ گمبھیر آواز میں کہتا افسون کو گہری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ اس کے مردانہ برانڈ کلون کی خوشبو افسون کے حواسوں پر چھا رہی تھی، ساتھ ساتھ دل ہی دل میں ڈر بھی رہی تھی لیکن ہمت مجتمع کر کے اسے دونوں ہاتھوں سے پیچھے دھکا دے چکی تھی۔ پیچھے ہٹو بدتمیز! شاویز سیدھا ہو کر بیٹھ چکا تھا صوفے پر اور اب مسکرا رہا تھا۔ افسون بھی اسے غصے سے دیکھتی اٹھ بیٹھی تھی اور اب خاموشی سے لب پیچھے کچھ سوچ رہی تھی جب اچانک شاویز اپنی جگہ سے کھڑا ہوا۔ چلو تمہیں سیفلی گھر چھوڑ دوں۔ افسون نے چونک سے دیکھا تھا، یہ اتنی شرافت کا مظاہرہ کیسے؟ اس کے طنز پر شاویز پھر سے اس کی طرف جھکا تھا جبکہ افسون جلدی سے پیچھے ہوئی تھی۔ شریف نہیں ہوں، لٹیرا ہوں، تمہارے شرافت کا مظاہرہ کر رہا ہوں، اگر تم نہیں چاہتی میں لٹیرا ہی بن جاتا ہوں۔ نہیں، افسون اپنی شہادت کی انگلی اس کے کندھے پر رکھ کر اسے پیچھے کرنے کی کوشش کر رہی تھی جو بے سود ہی تھی۔ شاویز کی ساحر آنکھوں سے اس نے نظریں چرائی تھی۔ پیچھے ہٹو! شاویز کے لب مسکرائے تھے، اسے دیکھ رہا تھا۔ اس لڑکی میں عجیب سی کشش محسوس ہو رہی تھی اسے، جو پہلی بار اس جیسے انسان کا دل بے ساختہ دھڑکا گئی تھی اور پھر سر جھٹکتے ہوئے سیدھا ہوا تھا۔ چلو انگیجمنٹ مس نہ ہو جائے اب تمہاری، ویسے اب تو رات کے 11 بج رہے ہیں، اب تو باراتی بھی جا چکے ہوں گے۔ افسون کھڑی اسے گھور رہی تھی۔ ہو گیا اب چلو! وہ منہ بنا کر اپنے بالوں کو کھول کر پھر سے پونی بنانے لگی تھی جبکہ شاویز نے بمشکل سے نظریں چرائی تھیں۔ وہ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی تھی، اپنے اس روپ کو دیکھ رہی تھی، وہ جو اس کے چہرے پر رنگ بکھیرے پڑے تھے۔
पलकों के झाले जैसे भारी हो रहे थे, अजीब सा एहसास सिरों को पे में सरायत करता जा रहा था। अस्कान का वो अनोखा सा लम्स, इसके गुर्बत का वो मध्यम एहसास। दरवाजे पर दस्तक हुई थी, तभी वो मुड़ी थी, लेकिन सामने अस्कान को देखकर दिल एक बार फिर से धड़का था। गालों पर जैसे गुलाबीपन उतर आया था। वो घबरा के पलकें झुका गई थी। अस्कान जो चेहरे पर संजीदगी लिए अंदर आया था, एक पल के लिए दिल डगमगा गया था इसके दिलकश रूप को देखकर, लेकिन इसकी अजीबोगरीब हरकतें, बेवक्त की मस्ती और शौकियां याद आई तो सर झटक के लपीच गया और इससे रुख मोड़ कर वो सामने दीवार को देखने लगा। अफसोस सज्जन ने पलकों की झालर उठा के से देखा था, लब काटती हुई उसकी पुष्ट को देख रही थी। ये एंगेजमेंट जस्ट एंगेजमेंट है हमारे बीच। सज्जल की आंखों में हैरत भर आई थी। वो समझी थी कि अस्कान अफसोन को पसंद करता है, और अफसोन भी। आई मीन यूँ कहा जाए कि फोर्स फुल एंगेजमेंट करवाई जा रही है मुझसे। सज्जल का एक बार दिल चाहा बोल दे के हाथ पाँव बांध के तो कोई एंगेजमेंट नहीं करवाई तुम्हारी, लेकिन खामोश रही। इस अपनी बहन बेहद अजीज थी। मम्मा की खातिर एंगेजमेंट कर रहा हूँ मैं, लेकिन मुझसे किसी भी किस्म की दर्शक या मोहब्बत की उम्मीद मत रखना। हमारी नेचर डिफरेंट है, हम दोनों ही डिफरेंट हैं, एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ। तो हम कैसे एक साथ रह सकते हैं? टाइम आने पर जब हमें हमारी पसंद के लाइफ पार्टनर मिल जाएंगे तो हम दोनों अच्छे दोस्तों की तरह अलग हो जाएंगे। मुझे तुमसे कोई मोहब्बत नहीं है। तुम खूबसूरत और बेहद खूबसूरत हो। काश तुम्हारी आदतें भी खूबसूरत होती। वो कह रहा था। सजा बेयकीनी से शख्स को देख रही थी जो उसकी 20 सेकंड छोटी बहन का दिल तोड़ने वाला था। वो चाहे जितनी भी मासूम खामोश तबीयत लड़की हो, लेकिन अपनी बहन से इसकी मोहब्बत किसी ढकी छुपी अल्फाज में नहीं थी। तभी जब अस्कान इस पर नजर डाले बगैर जाने लगा, तब वो चलाई थी। मुझे भी कोई मोहब्बत नहीं है आपसे। आई समझ मुंह उठा के मुझसे एंगेजमेंट करने की जगह मर्द बन के अपनी माँ के सामने खड़े हो जाते और मना कर देते। अस्कान हैरत से देख रहा था। अरे आपसे करोड़ गुना ज़्यादा हैंडसम हस्बैंड ढूंढेंगी अपने लिए। आंखें हाथ पर आंखें हाथ पर गिर के आ जाएंगी। आए बड़े मुझे कहने वाले, मुंह खोले। मुझे क्या देख रहे हैं? एक मौलवी को गाले देती मैं अच्छी लगूंगी भला? वो भी पूरी अफसोन बन चुकी थी। अस्कान जो मुंह खोले हैरत से देख रहा था, सर झटक गया। सजल को जैसे होश आया था। वो अकला कर रुख मोड़ की और अपनी उंगलियों को मरोड़ने लगी। अस्कान ले भीजे इसकी पुष्ट को देख रहा था। काश थोड़ी सी संजीदगी और बुरदबारी अपनी बहन से तुम में भी आ जाती। अफसोन तो हम बेस्ट कपल होते और लकी होते आज। सजा का दिल डूब के उभरा था। वो हैरत से मुड़ी थी, जबकि अस्कान एक नजर इस पर डालकर कमरे से जा चुका था। सजा की टांगें कांपने लगी थी, तभी वही बेड पर बैठ गई थी। ये गलत है, ये गलत है, ये मैं नहीं, ये गलत है। कहाँ से आ रहे हो तुम इस वक्त? और कौन थी वो लड़की? वो जैसे ही घर में दाखिल हुआ, इकबाल की आवाज़ पर चौंक कर मुड़ा था, जो लॉन्च में खड़े खड़े तेवरों से घूर रहे थे। मेरी गर्लफ्रेंड। वो लापरवाही से कहता सीढ़ियों की तरफ जाने लगा था। झूठ मत बोलो शाहवेज, तुम्हारा बड़ा भाई हूँ, मुझसे बेहतर कौन जान सकता है तुम्हें? गर्लफ्रेंड के चक्कर में पड़ना तुम्हारा स्टैंडर्ड नहीं है। इकबाल की बात पर शाहवेज ने घूर के नहीं देखा था। इसी बात का तो अफसोस है कि आप मेरे बड़े भाई हैं। और लड़की फरहान शाह की बेटी है ना? इकबाल की आवाज़ बुलंद हुई थी। जी हाँ, वही फरहान शाह जिसे आपने कत्ल किया था। शाहवेज मुकम्मल की तरफ घूम चुका था। मैंने फरहान शाह का कत्ल नहीं किया। कितनी बार कहूँ ये बात तुम्हें? वो गिरजते शाहवेज इस्तसाया मुस्कुराया था। तो वो भी फरहान शाह की बेटी नहीं है? चबा चबा के वो बोला था। वो लड़की मेरे स्टडी में थी और तुम इसे बचाने की कोशिश कर रहे थे। इकबाल फिर से बिछड़ा था। जब शाहवेज कदम उठाता उनके मुकाबले आकर खड़ा हो गया था। इससे तो दूर ही रहिएगा आप, क्योंकि मैं अपने मामलात में किसी को नहीं बख्शता, और अगर इस लड़की को ज़रा से भी चोट आई तो मैं आपसे हिसाब लूंगा। सो दुआ कीजिएगा कि इस लड़की को चोट ना आए कभी। अपने बड़े भाई की आंखों में झांकता हुआ गुस्से से बोला था। फिर लंबे डाक बढ़ता हुआ सीटों तक आया था, जबकि इकबाल पर सोच नजरों से अपने छोटे भाई को देख रहा था, जिसकी आंखों में आज पहली बार उन्होंने कर्ब देखा था। वो अपने बेड पर धड़ाम से गिरी थी, जब सजल नींद से हड़बड़ाकर उठ खड़ी थी और घूर कर अफसोन को देखने लगी थी। आगे मोहतरमा अफसोन बतीसी दिखाकर नुमाइश करती से देखने लगी। हाँ, आगे घर से वो भागी हुई दुल्हन अपनी बात कहकर खुद ही हंसने लगी थी, लेकिन सजल की घूरी पर अपनी हंसी रोक चुकी थी। वो जानती भी हो कितनी घबराहट हो रही है मुझे आज, सजल तेज टच में कह रही थी। अरे मेरी बेबो, आजा तुझे एक अदर तक किस दे दूँ। अफसोन इसके बेड पर छलांग लगा चुकी थी। तुम बेहद खूबसूरत हो अफसोन, काश तुम्हारी आदतें और हरकतें भी खूबसूरत होती। सज्जर को अचानक अस्कान के अल्फाज याद आए थे तो अपनी बहन को देखने लगी। अफसोन आराम से कुछ नहीं कर सकती तुम? नहीं। वो औंधे मुँह इसके बेड के ऊपर लेट चुकी थी। रिंग दिखाओ मेरी एंगेजमेंट वाली। हाथ बढ़ाकर सज्जर से कहने लगी। सज्जर का दिल जैसे एक लम्हे के लिए डूब कर उभरा था। वो जो कब से इन लम्हात में जी रही थी, अचानक इसे एहसास हुआ कि जैसे इसका कुछ भी नहीं है इस लम्हे। हाँ, ये लो। वो बेदिली से अपनी उंगली से रिंग उतार चुकी थी और उसकी तरफ बढ़ा चुकी थी, जिसे अफसोन ने थाम लिया था घूरने के बाद। रिंग तो बेहद खूबसूरत है, खुद मौलवी की तरह। वो दांतों तले दबाती कहने लगी थी, और वो रिंग भी पहन कि अब हाथ को देखने लगी थी। देख सज्जन, प्यारी लग रही है ना? सज्जन ने बेहद मोहब्बत से अफसोन के गाल पर पड़ते हल्के से डिम्पल को देखा था। बहुत प्यारी, बिल्कुल मेरी बहन जैसी। वो उठकर बैठ चुकी थी। और मौलवी साहब कैसे लग रहे थे बताओ ज़रा मुझे? सज्जन ने शाकी नज़र से देखा था। क्या बताती से कि वो शख्स कैसा लग रहा था? कोई जादूगर ही लग रहा था, कोई साहर, कोई जिसके शहर में वो
जगह चुकी थी और तब से बेचैनियाँ ही बढ़ती जा रही थी, लेकिन सर झटक वो अफ़नोन को घूरने लगी थी। खुद आकर देख लेती। अफ़नोन हँस पड़ी थी, चल कोई नहीं, वीडियोज़ में देख लूँगी। और फिर सबने बेड पर जंप कर चुकी थी, जबकि सजल पुरसोच नज़रों से देख रही थी। अफ़नोन, अगर तुम्हारी शादी इस खान से ना हुई तो? सजल के सवाल पर अफ़नोन असमझी से इसे देखने लगी थी। मेरा मतलब है कि आर यू श्योर कि शादी असकान से ही होगी तुम्हारी? वो बुखलाकर अपना सवाल तब्दील कर चुकी थी, जबकि वो कंधे उचका गई। एंगेजमेंट हुई है तो शादी भी इसी से होगी। इसका लहजा लापरवाही लिए हुए था। पसंद करती हो असकान को बहुत? सजल चाहती हुई नज़रों से उसे देख रही थी और अफ़नोन की आंखों के सामने वो पुरस्रार सब्ज़ आँखों वाला शख्स लहराया था। पता क्या है सज्जल? वो कुछ कहते-कहते रुक गई थी कि अफ़नोन सजल से देख रही थी, जिसके चेहरे पर मुस्कुराहट फैल चुकी थी, आँखों में खुशगवारी सी थी। और फिर सजल अटक गई थी। कुछ नहीं, वो अब बेड पर लेट चुकी थी, कम्बल सर पर ओढ़ चुकी थी। मुझे नींद आ रही है। फिर भरपूर अंगड़ाई लेकर वो अब आँखें मूंद चुकी थी, जबकि सजल उदास नज़रों से अपनी बहन की कम्फर्ट में दबके वजूद को देख रही थी। इसके सवाल पर अफ़नोन के चेहरे पर जो मुस्कुराहट फैली थी, इसकी आँखों में जो खूबसूरती चमकी थी, इससे सजल कब अपनी आँखें मोड़ सकती थी। लेकिन इसे अस्कान के अल्फाज और वो रवैया याद आया था। दिल पर उदासी का मौसम छा गया था। कैसे बताऊंगी अपनी बहन को कि अस्कान क्या सोचता है इसके बारे में? कैसे सह पाएगी मेरी बहन इस अज़ियत भरे रवैये को, जब अस्कान इसे देखने को मिलेगा? वो उदासी से अपने बेड पर लेट चुकी थी। नज़रें हाथ की खाली उंगली पड़ गई थी, जिसमें कुछ देर पहले तक अजनान के नाम की रिंग जगमगा रही थी, और अब वो खाली हो चुकी थी। दिल पर भारी बोझ सा उतर आया था। नीले आसमान तले बेहद खूबसूरत जगह थी, जहाँ तेज़ हवाएं चल रही थी। इसके कंधे तक आते बाल हवा के साथ उठकलियाँ खेल रहे थे। और फिर इसकी आंखें हैरत से फैली थी जब इसने इसी पुरस्कार आंखों वाले शख्स को अपनी तरफ आते हुए देखा था। फिर दूसरी तरफ से अस्कान आ रहा था। वो हैरत से दोनों को देखने लगी। अफ़नोन, चलो आओ। शाहवेज़ ने बेहद मोहब्बत से इसका हाथ थामा था। फिर अस्कान ने इसका हाथ थामा था। अफ़नोन, मेरे साथ चलो। वो हैरत से दोनों को देख रही थी। अफ़नोन, मेरे साथ जाएगी? शाहवेज़ ने इसका हाथ खींचते हुए कहा था। नहीं अफ़नोन, मेरी फियांसी है, मेरे साथ जाएगी। अस्कान ने इसे अपनी तरफ खींचा था। इसी खींचातानी में वो दोनों तरफ खींची जा रही थी। सजल, जो इसे कमरे में सहरी के लिए जगाने आई थी, जब बेड पर अफ़नोन को कम्फर्ट से खींचातानी करते देखा, सजल घबरा के इसके करीब आई थी। ये लड़की तो ख्वाब में भी ठीक से नहीं रहती। वो ज़रा बड़बड़ाई थी। इसके हाथ से कम्फर्ट खींच चुकी थी। अफ़नोन, उठो। अफ़नोन, सजल अपने कंधे से इसे झंझोड़ रही थी, और वो गहरा सांस लेकर उठ बैठी थी। हैरत से इधर-उधर देखने लगी। क्या हुआ? सजल के पूछने पर उसने गहरा सांस लिया। वो, उफ़, मुझे भूख लगी है। वो सजल रखकर बेड से उतरकर कमरे से बाहर निकल गई, जबकि सजल अभी भी अपनी बहन की हरकतों को नोट कर रही थी। सर हिलाती अफ़सोस से इसके पीछे बाहर निकल गई। अस्सलाम वालेकुम मेरे जिगरी पुलिस ऑफ़िसर। डाइनिंग टेबल पर आकर उसने बाआवाज़ से बुलंद कहा था। अहद ने चौंक कर इसे देखा था। अफ़नीन भी सर तासीफ से हिलाती अपनी बेटी को देखने लगी। सुना है भाभी से लड़ाई होगी? वो अपने लिए पराठे प्लेट में रखते हुए कह रही थी। रात को तुम्हारी खामोशी देखकर लगा था कि मेरी बहन को अक्ल आ गई है। अहद ने इसे घूरी से नवाजा था, जबकि वो हंस पड़ी थी। हाय आपकी गलत अंदाज़। सजल भी मुस्कुरा रही थी अपनी बहन की शरारतें देखकर। अगर अफ़नोन को पता चल जाए कि अस्कान ने ये एंगेजमेंट क्यों की है, तो क्या ये हंसी रहेगी? वो उदासी से सोचती अपने लिए चाय निकालने लगी थी। मामा, मैं बता रही हूँ आपको, आपकी बहू मेरे हाथों से बैठेगी। मेरे हैंडसम से भाई को तंग करती है। अफ़नोन की ज़ुबान को पीछे से खुजली हुई थी। अफ़नोन, अब अगर तुमने एक भी लफ्ज़ कहा तो मेरे सीक्रेट एजेंट की जॉब से निकाल दी जाओगी। अहद की वार्निंग का असर हुआ था, जो वो खामोशी से बैठी हुई अब सर झुकाए खामोशी से अपने पराठे से इंसाफ करने लगी। मामा प्लीज़ मुझे सुबह जल्दी उठा दें, हॉस्पिटल से लेट हो जाऊंगी। सजल अपनी चाय ख़त्म करती ही अफनीन से कहने लगी, तो उन्होंने इस बात में सर हिला दिया। बिल्कुल सजल, उठा दूंगी। अहद जो खामोश बैठी अफनीन को देख रहा था, दिल को अजीब से एहसास हुआ था। रात को ही तो वो पराई सी हो गई थी, अब तो वो इस घर में मेहमान सी थी। दिल भारी सा हुआ था, तभी कुछ देर इसे देखता रहा था। अफनोन, तुम भी कल ऑफिस आ रही हो? मीटिंग है इंपॉर्टेंट, तुम्हारा होना ज़रूरी है, वो कहने लगा, जब अफनोन ने सर उठाकर नींद भरी आंखों से उसे देखा था। क्या है हद, किन आंखों में लगा दिया है तुमने इस लड़की को? एक आदत भी लड़की वाली नहीं है इसमें, और अब तो मंगनी हो गई है इस लड़की की। कुछ तो ढंग के लड़कियों वाले काम करने दो इसे। अफनीन की बात पर अफनोन ने तरफ करने देखा था। मामा, अहद ने इसके हाथ के पूंछ पर अपना हाथ रखा तो वो अहद को देखने लगी। मामा, मेरे डिपार्टमेंट में होती है अफनोन, और मैं भाई हूँ इसका। मुझे मालूम है कि मेरी बहन क्या कर सकती है और कैसे अपनी हिफाजत कर सकती है, तो प्लीज़ मामा अफनोन को करने दे जो वो चाहती है। अफसरों ने बेहद मोहब्बत से अपने भाई को देखा था। आराम था कुर्सी पर, आंखें मूंदे नींद दराज था, सीने पर दोनों बाजू बांधे हुए थे। शाहवेज़ इनके कमरे में आकर वहीं खड़ा कुछ देर इन्हें देखता रहा था। ये वही शख्सियत है जिसने बचपन से अब तक शाहवेज़ की परवरिश की, इसे किसी चीज़ की भी कमी नहीं होने दी, एक बाप की तरह इसका ख्याल रखा था। और आज वो गुस्से में क्या कुछ कह गया था। शायद वो लड़की जिसका नाम तक किसी को नहीं जानता था, लेकिन दिल के किसी कोने में वो उतरती हुई महसूस हुई थी इसी लम्हे। और फिर ये एहसास हुआ कि वो इस शख्स की बेटी है जिसके कत्ल का इल्ज़ाम इसके बाप और भाई पर लगा है। लेकिन कत्ल तो इसके बाप का भी हुआ था। वो लब भीग गया था। हाथ बढ़ाकर आस्तीके से इकबाल के कंधे पर रखे थे। इसने दबाया था हाथ। इकबाल जो कच्ची नींद में था, शायद आंखें खोल के इसे देखने लगा। भाई उठे, सहरी का वक्त हो गया है। शाहवेज़ मुस्कुराने की कोशिश करता कहने लगा था। इकबाल के लिए यही काफ़ी था कि इसका भाई इसके लिए कमरे में आया है, इनसे बात करने लगा है। वो हल्का सा मुस्कुराए थे, नींद आ गई थी। वो अपने बालों में हाथ फेरते उठ खड़े थे। भाभी
ہوتی تو اٹھا دیتی آپ کو اور مجھے بھی۔ شاویز کا لہجہ عجیب ہی لگا تھا انہیں، تبھی چونک کر اسے دیکھنے لگے۔ ذہن کے پردے پر مسکراتا ہوا چہرہ بھر کر مدھم ہوا تھا، وہ سر جھٹک کر رہ گئے تھے۔ ہم بوا جی کے شکر گزار ہیں جو ہمیں سحری اور افطاری کرواتی ہیں، اقبال مسکراتے ہوئے بولا تھا۔ شاویز بھی سر جھٹک کر مسکرا دیا کہ اپنے اس بھائی سے محبت بھی تو بہت تھی، اسے لاکھ کوشش کر کے بھی وہ ان سے ناراض نہیں رہ پاتا تھا۔ اقبال اس کے کندھے پر اپنا بازو پھیلا اس کے ساتھ کمرے سے باہر نکل گیا تھا کہ سحری ختم ہونے میں وقت کم ہی بچا تھا۔ ہیلو، نیند سے بھاری بھوچل آواز پر وہ چونکا تھا۔ افسنون، اس نے نرمی سے اس کا نام پکارا تھا۔ خیریت مولوی صاحب، خواب نظر آیا تھا میرا جو اتنے بے چین لگ رہے ہیں؟ نیند میں بھی یہ لڑکی اپنی شارطوں سے باز نہیں آتی، اسکان نے سوچا تھا۔ وہ مجھے تمہارا حال چال پوچھنا تھا۔ پوچھ لیں، میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، بہت گہری نیند میں ہوں۔ انگڑائے رہتے وہ کہنے لگے تھے۔ اسکان اس کے منہ سے عجیب آوازیں سن کر ہی لب بیچ گیا تھا۔ تمہیں برا تو نہیں لگا کیا؟ وہ بات دوری کو چھوڑ گیا تھا، سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کہے۔ آپ نہیں، آپ اچھے لگے مجھے۔ بند پلکوں کے ساتھ وہ مسکرا رہی تھی، اسکان کے لب بھی ہلکا سا مسکرائے تھے۔ سوری افسنون، میں نے جو کچھ بھی کہا وہ سب مجھے نہیں کہنا چاہیے تھا تمہیں۔ تم بہت اچھی لڑکی ہو افسنون، دل صاف دل کی، بے حد خوبصورت۔ بس مجھے کیا ہو گیا تھا، میں وہ سب باتیں کر کے سوری۔ وہ خاموش ہوا تھا جب افسنون کی گہری سانسوں کی آواز آنے لگی تھی۔ ہیلو افسنون، تم سن رہی ہو نا؟ شاید وہ سو چکی تھی، اسکان کو یہ لگا تھا اس نے باتیں بھی نہیں سنی تھی۔ اسکان کی سر جھٹک کر اس نے کال ڈسکنیکٹ کر دی تھی، موبائل سائٹ پر رکھ دیا تھا۔ کچھ دیر اپنی کن پٹی چلاتا رہا، جب عذاب وجدان پڑھنے لگا تھا تو وہ گہرا سانس لیتا جائے نماز بچھا کر نماز تہجد پڑھنے لگا تھا کہ اس کا مقصد کبھی بھی افسنون کا دل توڑنے کا نہیں تھا، لیکن وہ اس نازک لڑکی کا دل توڑ گیا تھا اور اب اسے یہی سب ٹھیک کرنا تھا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی اپنی حرام کی کمائی سے میرے گھر میں یہ سب بیچنے کی؟ آفس کا دروازہ دھڑام سے کھول کر صاحبہ چلاتی ہوئی اندر آئی تھی اور سارے شاپنگ بیگ اس کی ٹیبل پر پھینک دیے تھے۔ احد نے آبروش کھا کر وہ سب دیکھے تھے اور پھر اپنی بیوی کو جو غصے سے گھور رہی تھی، سیٹ کے پشت سے ٹیک لگا کر وہ اب اپنی بیگم کو ملاحظہ کر رہا تھا۔ ذہِ نصیب، وہ آئے ہیں در پر ہمارے۔ افسنون، آگے کی لائن کیا ہے؟ پاس بیٹھی افسنون جو لیپ ٹاپ پر چھوڑ کے ان دونوں کو ملاحظہ کر رہی تھی، جب احد نے اسے متوجہ کیا۔ خدا کی قدرت بھائی، یس وہی۔ اس کے اطمینان میں ذرا بھی برابر فرق نہیں آیا تھا، لیکن اس کا یہ اطمینان صاحبہ کا چین و سکون غارت کر گیا تھا۔ تمہاری بکواس سننے کے لیے نہیں آئی میں یہاں، یہ تھرڈ کلاس کی حرکتیں جا کر اس کمشنر کی بیٹی سے کرو۔ تمہیں مسئلہ میرے حرام پیسوں سے ہے، میرے ڈس ہونسٹ ہونے سے، یا کمشنر کی بیٹی سے؟ اس کی گہری نظر صاحبہ کو پریشان کر رہی تھی، جبکہ افسنون نے اپنی امڑتی ہوئی ہنسی اور زبان میں ہونے والی کھچلی کو بمشکل روکا تھا۔ مجھے تم سے مسئلہ ہے احد فرحان شاہ، صاحبہ نے دانت پیستے ہوئے کہا تھا۔ احد گہرا سانس لیتا اپنی سیٹ سے اٹھتا اس کے قریب آیا تھا۔ تو ایک مشورہ ہے، جا کے اپنے دماغ کا علاج کرواؤ ڈیئر مسز، اس نے دانت پیسے تھے بے حد آرام سے کہا تھا۔ تم انتہائی گھٹیا ہو، ذلیل ہو۔ صاحبہ کی بات پر افسنون نے گھور کر اسے دیکھا تھا۔ بھابھی کو تو مجھ سے بڑی والی پی ایچ ڈی ملی ہوئی ہے اس کالیوں میں۔ وہ لب دانتوں تلے دبا کر سوچ رہی تھی، جیسا بھی ہوں تمہارا ہسبینڈ ہوں اور اپنے بیٹے اشان کا ڈیڈ ہوں، منہ اٹھا کر جو یہ چیزیں یہاں لے کر آئی ہو میرے آفس میں تو مت بھولو، قانون میں بھی اچھی طرح سے جانتا ہوں۔ اگر میرے اور میرے بیٹے کی بھی جاننے کی ایک انچ بھی کوشش کی تو میں کیا کروں گا تم پر از ڈیٹ کلیئر؟ احد نے سر لہجے میں کہا تھا کہ صاحبہ کی ریڑھ کی ہڈی میں سرسراہیت ہوئی تھی، لیکن لب پیچھے وہ یوں ہی کھڑی رہی تھی۔ اٹھاؤ یہ بیگز اور لے کر جاؤ میرے بیٹے کے روم میں، ویسے ہی رکھ دو جیسے میں رکھ کر کیا تھا۔ اس کا لہجہ بھی سخت تھا۔ میں نہیں لے کے جاؤں گی اور نہ ہی ہاتھ لگاؤں گی، خود رکھ کر آنا اپنے بیٹے کے روم میں۔ اور ہاں، دھمکی مت دینا مجھے، میں بھی جرنلسٹ ہوں، تمہارا سارا کھاتا کھول کر لکھ لوں گی۔ صاحبہ بھی دو بدو کر آئی تھی شوق سے، لیکن اگر ان باتوں میں کوئی سچائی نہ ہوئی تو یاد رکھنا تمہیں عمر قید کی سزا دلوانے میں 1 منٹ بھی نہیں لگاؤں گا۔ احد بھی اسی کے لہجے میں بولا تھا۔ افسنون نے واہ واہ والے انداز میں اپنے ہاتھ گھمائے تھے۔ صاحبہ اسے گھورنے لگی تھی۔ ساتھ دے دو اپنے بھائی کا، تم بھی دوست بن کر اپنے بھائی کے پلے باندھ دیا مجھے، اور اب مجھے اپنے بھائی کا ساتھ اب دے رہی ہے۔ افسنون نے لب بھیج کر اسے گھوری سے نوازا تھا، وہ جو اس کی بیسٹ فرینڈ تھی، اور پھر احد جو کو وہ اچھی لگی تھی، اور پھر صاحبہ کو بھی۔ احد دونوں کی شادی ہوئی تھی، لیکن پھر احد ڈس ہونیسٹ ہونے کے پروف سے ملے تھے اسے، وہ الگ ہوگی احد سے۔ توبہ توبہ، میں معصوم کو کیوں گھور رہوں گی یار؟ تم دونوں نے جب شادی کا ڈیسیژن لیا تھا اس وقت میں سو رہی تھی، قسم لے لو۔ اس نے معصومی سے آنکھیں پٹپٹائی تھی۔ ضرور سجل ہوگی وہ جو پاس کھڑی تھی۔ احد نے اپنی امڑتی مسکراہٹ کو روکا تھا۔ آئی ہیٹ یو افسنون، وہ اپنی مٹھیاں غصے سے بیچتی چلی گئی تھی۔ احد اب افسنون کو ہی دیکھ رہا تھا۔ بنا تو مجھے اب دونوں قربانی کا بکرا، اس نے منہ بنا کر کہا تھا۔ تم اقبال حسن کے ملک کے گھر پر کیا کر رہی تھی؟ کر رہا تھا۔ احد کے سوال پر وہ لب بھیج گئی تھی۔ اس کا ڈانس دیکھنے گئی تھی۔ بہت کوئی کمینہ ڈیش انسان ہے، مجھ پر الزام۔ افسنون، اب مجھ سے پوچھے بنا کوئی بھی کام نہیں کرو گی
اینڈ اٹس اے وارننگ، احد کہنے لگا جبکہ افسنون خاموشی سے لیپ ٹاپ اسکرین کو گھونے لگی۔ اس ڈیٹ کلیئر؟ اپنا سوال اس نے پھر سے دہرایا تھا تو افسنون نے جھنجھلا گئی تھی۔ اوکے اوکے۔ احد اپنی سیٹ پر بیٹھ گیا تھا جبکہ افسنون پریشان ہوئی تھی، اپنا موبائل دیکھنے لگی۔ ہاسپٹل میں وہ جیسے ہی انٹر ہوئی تھی تو جلدی میں سامنے سے آتے اسکان سے ٹکرائی تھی۔ اس کا ماتھا اسکان کے چوڑے سینے سے ٹکرایا تھا اور سوری لگی تو نہیں سجل؟ اسے اپنے ماتھے پر ہاتھ پھیرتے دیکھ کر اسکان نے پریشانی سے پوچھا تھا جبکہ سجل اس کی نزدیکی پر بوکھلا کر نفی میں سر ہلانے لگی تھی اور بے ساختہ 2 قدم پیچھے ہوئی تھی۔ اسکان بھی سیدھا ہوا تھا۔ سجل اس کے وجیہہ چہرے سے نظر چرا رہی تھی کہ دل بار بار بے ایمانی کرتا تھا۔ رات کے ان خوبصورت لمحوں کا اسیر ہو رہا تھا۔ افسون کیسی ہے؟ وہ سجل کے ساتھ چلتے ہوئے پوچھنے لگا تھا جبکہ اس بات میں سر ہلا گئی تھی۔ ٹھیک ہے، احد کے ساتھ آفس گئی ہے، سجل نے نرمی سے جواب دیا تھا۔ ایکچولی اسکان پریشان سا نظر آنے لگا تھا۔ ایکچولی وہ اداس تو نہیں تھی نا؟ اداس؟ سجل کے رک کر سوالی نظروں سے دیکھنے لگی تھی جبکہ وہ ادھر ادھر دیکھنے لگا تھا۔ پریشان، غصہ؟ کچھ بھی نہیں، ہنس رہی تھی۔ صبح کیوں؟ سجل کی سوالی نظروں سے اس نے نظر چرائی تھی۔ میں نے افسنون کو بہت غلط باتیں کی تھی رات کو اور اب گلٹی فیل ہو رہا ہے۔ اس کے بتانے پر سجل نے گہرا سانس لیا تھا۔ اب اسے اسکان کے ہچکچاہٹ کی وجہ سمجھ میں آ گئی تھی۔ افسنون نے تمہیں کچھ نہیں بتایا؟ اس کے سوال پر وہ نفی میں سر ہلا گئی۔ افسنون بہت اچھی انسان ہے، نہ جانے کیسے کہہ گیا میں اسے یہ سب۔ ایکچولی میں بہت خاموش طبیعت ہوں افسنون اس نے لب بھیجے تھے تو خود کے حوالے سے خیر لیو اٹ۔ افسنون بہت اچھی لڑکی ہے اسکان، آئی ایم شور آپ کو اس سے محبت بھی ہو جائے گی اور اس کے ساتھ آپ کی لائف بھی بہترین لائف ہوگی۔ سجل نرمی سے اس کے چہرے کو اتار چڑھاؤ دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی جبکہ وہ کندھے اچکا گیا۔ افسنون کے ساتھ آپ کبھی بور نہیں ہوں گے، وہ سب کا دل رکھنا جانتی ہے اور کسی کو اداس یا خاموش رہنے بھی نہیں دیتی۔ سجل نے پھر سے کہا تو وہ گہرا مسکرا دیا تھا۔ ایکچولی وہ تھوڑی شرارتی ہے اور اب میں کیا بتاؤں، تم خود بھی جانتی ہو جتنی تم سوبر اور خاموش طبیعت رکھتی ہو اتنی ہی افسنون۔ سجل کو اس کی بات ناگوار گزری تھی۔ آپ بار بار افسنون کو مجھ سے کمپیئر کیوں کر رہے ہیں اسکان؟ آپ جیسے سوبر بندے کو یہ بات سوٹ نہیں کرتی۔ افسنون سمجھ کر ہی پہچانے اور جاننے کی کوشش کرے، اسے دوسروں سے کمپیئر نہ کرے۔ اسے واقعی برا لگا تھا اسکان کا یوں بار بار اس کے ساتھ اسے کمپیئر کرنا۔ اسکان نے شرمندگی سے اپنی پیشانی مس لی تھی۔ آئی ایم سوری، میرا یہ مطلب ہرگز نہیں تھا۔ سجل خاموش رہی تھی۔ چلے شام میں ملاقات ہوتی ہے پھر، فی الحال تو میں ایک آپریشن کے لیے جا رہا ہوں۔ سجل نے ناراضگی نظر اس پر ڈالتے اس بات میں سر ہلا دیا جبکہ اسکان اپنی کن پٹی سلاتا ہوا کچھ سوچنے لگا تھا۔ پھر ایک نظر سجل پر ڈال کر وہ سجل رکھ کر آگے بڑھ گیا جبکہ سجل اداس نظروں سے اسے جاتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ افسنون کی خوشیاں مجھے خود سے بھی زیادہ عزیز ہیں کہ وہ میری بہن ہے، سب سے اچھی بہن۔ عجیب بے چینی رگوں پہ میں سرایت کرتی جا رہی تھی۔ وہ غصے بھری آنکھیں، اس کا جارحانہ انداز، اس کا مغرور انداز۔ تبھی وہ گاڑی لیے اس کے گھر کے سامنے آیا تھا۔ وہ ایک بار دیکھ لینا چاہتا تھا اسے یا شاید مل لینا چاہتا تھا، لیکن اگر وہ پہچاننے سے انکار کر گئی تو اسی سوچ کے آتے اس نے شہادت کی انگلی سے اپنا سر کھجایا تھا۔ وہ گاڑی کب سے اس کا پیچھا کر رہی تھی جس میں 3 افراد بیٹھے ہوئے تھے جو وہ اپنا ٹارگٹ بنائے ہوئے تھے۔ سر، وہ یہاں پولیس آفیسر احد کے گھر کے سامنے کھڑا ہے، اس نے ایاز کو اطلاع دی تھی۔ وہ وہاں کیا کر رہا ہے؟ نہیں پتا سر، بس وہ گھر کو دیکھ رہا ہے۔ شوٹ ہم۔ اچھا ہے، اب آئے گا مزہ جب صبح اقبال کو اپنے چھوٹے بھائی کی لاش اس پولیس آفیسر کے گھر کے سامنے ملے گی اور پھر قیامت ہوگی جب پھر سے ان کے دونوں خاندانوں کے بیچ جنگ چھڑ جائے گی۔ ایاز اپنی بات کہہ کر کال ڈسکنیکٹ کر چکا تھا جبکہ وہ شخص اپنے ریوالور سے شاویز کا نشانہ لے رہا تھا۔ جیسے ہی میں گولی چلا دوں اور ہمیں لگے کہ گولی سے لگ چکی ہے تو میں گاڑی کو تیزی سے بڑھانا ہے آگے۔ وہ شاویز کا نشانہ لیتا ہوا اپنے ڈرائیور کو ہدایت دے رہا تھا اور پھر گولی چلی تھی جو شاویز کے کندھے کو چھو کر گزر گئی تھی۔ اپنے کندھے پر ہاتھ رکھ کر وہ تیزی سے نیچے جھکا تھا۔ شٹ، اقبال 1000 بار اسے تنبیہ کر چکا تھا کہ باہر نکلتے اپنے ارد گرد کا خیال رکھا کرو اور ریوالور ساتھ لیا کرو، پھر ایک گارڈ اپنے ساتھ رکھ لیا کرو۔ لیکن وہ شاویز ہی کیا جو کسی بات کو سن کر سیریس ہو جائے۔ ایک تو گولیاں مزید چلی تھی جو شاویز کو نہیں لگی تھی، 2 گارڈ بھی باہر نکل آئے تھے جو ہاتھ میں رکھے ہوئے تھے۔ شاویز اسے نظر بچا کے گھر کی پچھلی سائڈ پر گیا تھا اور بمشکل دیوار پر لانگ کر اس گھر کے پچھلی سائڈ پر گھاس پر گرا تھا۔ اونچائی کم ہونے کی وجہ سے وہ آسانی سے کود گیا تھا۔ سجل رات کے اس وقت لون میں ٹہل رہی تھی۔ گولی چلنے کی آواز پر تیزی سے لون کے پچھلی سائڈ پر آئی تھی جب اسے کوئی شخص وہاں نظر آیا تھا۔ کون ہو تم؟ اس نے ڈرتے ہوئے پوچھا تو شاویز تیزی سے مڑ رہا تھا۔ سامنے سے دشمن جان کو دیکھ اس درد میں بھی جیسے اس کی آنکھوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی تھی جبکہ سجل اجنبی نظروں سے اسے دیکھتی ہوئی چلا رہی تھی۔ تم پولیس سے بھاگ رہے ہو؟ سجل اس شخص کو یوں آدھی رات کو اپنے گھر کے پچھلی لون کے سائڈ پر دیکھ کر حیران نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ وہ ادھر ادھر دیکھتا سجل کو خاموش رہنے کا اشارہ کرنے لگا اور ایک پولیس والے کے گھر پناہ لے رہے ہو تم گینگسٹر؟ وہ پھر سے بولی اور شاویز نے آگے بڑھ کر اس کے منہ پر ہاتھ رکھ کر اسے دیوار سے پن کیا تھا۔ میں قتل بھی بہت اچھے سے کر سکتا ہوں اگر خاموش نہ رہی تم۔ وہ سرگوشی میں سجل کے کان کے پاس کرایا تھا جبکہ وہ خوفزدہ نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ کتنا بولتی ہو تم، میں زخمی ہوں، آئی نیڈ ٹریٹمنٹ۔ وہ پھر سے سرگوشی میں کہہ رہا تھا جبکہ سجل کی نظر اس کے کندھے سے پر لگے خون پر گئی تھی۔ شاویز نے نرمی سے ہاتھ ہٹایا اپنے منہ سے۔ گولی لگی ہے تمہیں؟ اس کی حیرت میں ڈوبی آواز آئی تھی جبکہ درد برداشت کرتے شاویز گشخانے
گش آنے لگے تھے تبھی دیوار کے سہارے لے کر وہ کھڑا ہوا تھا۔ اب کیسی طبیعت ہے؟ سجل تیوری چرائے پوچھ رہی تھی جبکہ وہ مسکرا کر سجل کو دیکھ رہا تھا۔ سجل رات کو ہی اسے گھر کے پچھلی سائڈ بیسمنٹ میں لے گئی تھی اور وہیں اس کا ٹریٹمنٹ کیا تھا اس نے۔ میں سمجھا تھا تمہیں لوگوں کے گھروں میں تانگ جھانک کے علاوہ کچھ آتا ہی نہیں ہے، لیکن تم تو اچھی خاصی ڈاکٹر بھی ہو۔ واہ! شاویز شرارتی نظروں سے مزے سے کہنے لگا تھا جبکہ سجل اب پیچھے سے گھور رہی تھی۔ گولی دماغ پر کیوں لگی ہے؟ کیوں نہ لگی؟ آپ کے راہ سے تنگ کر رکھا ہے آپ نے مجھے۔ سجل کے دانت پیسنے پر وہ گہرا مسکرا دیا تھا۔ اب تو نام بھی پتہ چل گیا ہے مجھے تمہارا، سجل۔ وہ ویسے میں اس رات تمہاری منگنی تو نہیں ہوئی نا اس مولوی سے؟ سجل نے ناسمجھی والے انداز میں سے دیکھا تھا۔ وہی طوفانی رات جب ہم تم ایک کمرے میں بند تھے، یاد آیا؟ شاویز اس کے چہرے کی طرف جھکنے کی کوشش کر رہا تھا جب درد کی ٹیس سے اس کے کندھے پر اٹھی تھی۔ وہ پھر درد سے کرا کر بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگا گیا۔ سجل اس کے چہرے پر درد کے تاثرات دیکھ رہی تھی۔ زیادہ موو مت کیجیے پلیز، زخم گہرا ہے ابھی آپ کا، اس دل پر لگے زخم سے کم ہی گہرا ہوگا۔ وہ دل پر ہاتھ رکھ گیا تھا، کسی عاشق کی طرح بولا تھا۔ سجل نے آنکھیں گھما کر منہ بنایا تھا۔ یہ گولی کیوں چلائی ہے آپ پر؟ کدھر ڈاکہ ڈالنے گئے تھے آپ تم پر؟ شاویز کی بات سجل نے اسے گھورتے ہوئے دیکھا تھا۔ تمہارا گھر لوٹنے کا ارادہ تھا، لیکن دیکھے تو میں مریض بنا تمہارا اور تم مسیحا میری۔ وہ مسکرا کر کہتا آنکھیں موند گیا تھا۔ سجل نے غور سے اس کی بند پلکوں کو دیکھا تھا۔ یہ مجھے لگتا ہے فنون سمجھ رہا، وہ دل ہی دل میں سوچ رہی تھی جب اچانک اس نے آنکھیں کھول دی تھی۔ ویسے اچھا ہوا جو تمہاری انگیجمنٹ اس مولوی سے نہیں ہوئی۔ آج کے زمانے میں دوسری لڑکیوں کا ملنا اور پھر اس سے دوسری محبت کا ہو جانا کتنا مشکل کام ہے۔ پہلی لڑکی اور پہلی محبت زیادہ اچھی ہوتی ہے۔ سجل ناک چڑھاتے ہوئے اسے دیکھ رہی تھی۔ مصوف تو کاپی پیسٹ ہے اصوف کا، یہی لگ رہا ہے مجھے۔ تو انگیجمنٹ ایوننگ محترمہ اسی مصوف کے ساتھ تھی۔ کیا کام تھا اس ڈاکو سے میری بہن کا؟ وہ شاویز کو دیکھتی اپنی سوچوں کے تانے بانے بن رہی تھی جب وہ گہرا مسکرایا تھا۔ ڈونٹ ٹیل می کہ تم بھی مجھے مس کر رہی تھی۔ سجل نے اپنا رخ موڑ لیا تھا۔ جی۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کر جانے لگی جب شاویز نے اس کی کلائی تھام لی تھی اور سجل نے بھڑک کر اپنا ہاتھ چھڑوایا تھا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ وہ غصے سے اسے دیکھ رہی تھی جبکہ وہ اپنا سر کھجانے لگا۔ سوری، ایکچولی مجھے پوچھنا تھا کہاں جا رہی ہو تم؟ گھر، وہ دو ٹوک انداز میں کہتی موڑی تھی۔ مجھے یہاں اکیلا چھوڑ کر؟ سجل نے اس کی معصومیت سے پٹپٹا دیا، آنکھوں پر بھرپور گوری سے نوازا تھا۔ آپ کے لیے انٹرٹینمنٹ ہی لینے جا رہی ہوں۔ جاؤں؟ جاتے جاتے اپنی وائی فائی کا پاس ورڈ تو بتاتی جاؤ۔ اس کی آنکھوں میں شرارت تھی۔ سجل گہرا سانس لے کے اس کے قریب آئی تھی اور اس کا موبائل لے کر وائی فائی کا پاسپورٹ انٹر کیا تھا۔ نمبر بھی سیو کر لو اپنا، کسی چیز کی ضرورت بھی پڑ سکتی ہے مجھے اس کے کال کوٹری میں۔ سجل نے ایک گھوری سے اسے نوازا تھا۔ اپنا نمبر بھی اس کے موبائل میں سیو کیا اور موبائل اس کی طرف بڑھا دیا۔ واٹس ایپ اسی نمبر پر ہے، کب تک ڈیرا رہے گا آپ کا یہاں؟ سجل کے طنز پر وہ منہ لٹکائے اسے دیکھنے لگا۔ میرے جان کے دشمن باہر ہی ہیں ابھی، میں تو ابھی زخمی ہوں، کیسے ان کا مقابلہ کر پاؤں گا؟ سجل نے گہرا سانس لیا تھا۔ یہ بھی پولیس والے کا گھر ہے، دھیان رکھنا کہیں جیل ہی نہ پھینک دیا جائے۔ اس پر کڑی نظر ڈال کے وہ چلی گئی تھی جبکہ شاویز ہلکا سا مسکرا دیا تھا۔ گنگناتی ہوئی وہ بیسمنٹ میں تھی۔ دل ہی دل میں وہ خوش ہو رہی تھی کہ جس طرح اس نے آج اسکان کو نظر انداز کیا تھا۔ مزہ آ گیا، فنون چھا گئی ہو تم۔ سجل بات سنو، شاویز آہستہ آواز میں بلا رہا تھا۔ وہ گھور کر حیرت سے ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ سجل ادھر آؤ۔ شاویز نے آگے بڑھ کر اسے بازو سے کھینچا تھا۔ اے چھوڑو مجھے، کیا سجل سجل لگا رکھی ہے؟ میں افسنون ہوں، وہ منہ بنا کر بول رہی تھی جب شاویز نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھا تھا۔ چپ، افسنون کے ہاتھ پر کاٹ چکی تھی وہ چلاتا ہاتھ پیچھے کر چکا تھا۔ ہاتھ تو صاف تھے نا تمہارے؟ میرا روزہ مقروء ہو گیا۔ اے کون ہو تم؟ میرے گھر میں کیا کر رہے ہو؟ چور! آخر میں اس کی آنکھیں حیرت سے پھیلی تھی۔ ہائے تم تو وہی لٹیرے ہو۔ شاویز اپنے ہاتھ کا درد بھول کر اسے گھورنے لگا تھا۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو ویسے مسٹر لٹیرے؟ اس کے کندھے پر ہاتھ مارتی ہوئے پوچھنے لگی۔ شاویز درد سے چلایا تھا۔ کیا ہوا؟ کیا مطلب کیا ہوا؟ کل ہی تم نے خود ہی ٹریٹمنٹ کی تھی زخم کی اور اب پوچھ رہی ہو کیا ہوا؟ پاگل تو نہیں ہو؟ وہ جھنجھلایا تھا۔ درد کے اثار اس کے چہرے پر واضح تھے۔ درد ہو رہا ہے؟ اس نے بے حد نرمی سے پوچھا تھا۔ شاویز نے پھر گھوری سے نوازا تھا۔ جواب میں افسنون نے بھی بھرپور گولی سے نوازا تھا۔ تم میرے گھر پر کیا کر رہے ہو؟ گرگٹ کی طرح رنگ بدلتی ہو تم بھی ڈاکٹر سجل، اس نے منہ بنا کر کہا تھا۔ میں افسنون ہوں۔ افسنون نے بھی گولی سے نوازا تھا، ساتھ ہی جھٹکے سے اس کا بازو جھکا۔ سیکرٹ ایجنٹ ہوں، بہت بری سزا دوں گی، بتا دو کیوں آئے ہو یہاں؟ وہ اس پار لہجے میں پوچھ رہی تھی۔ ایجنٹ؟ کبھی ڈاکٹر بنتی ہو، کبھی ایجنٹ، کبھی سجل بنتی ہو، کبھی افسنون۔ بھوت تو نہیں ہو تم کہیں؟ شاویز نے ابرو اچکا کر کہا تھا۔ اے الو نہ بناؤ، سیدھی طرح بتاؤ یہاں کس خوشی میں آئے ہو؟ افسنون بھی اس کا کان کھینچتے ہوئے کہنے لگی جبکہ وہ بلبلایا تھا۔ افسنون، یہ کیا کری ہے؟ سجل کی آواز پر وہ دونوں موڑے تھے اور شاویز کی آنکھیں حیرت سے باہر آنے کو تھی۔ یہ بھوت! افسنون نے اس کے سر پر چپٹ رسید کی تھی۔ وہ بھوت نہیں ہے، سجل ہے۔ اور تو تم کون ہو؟ شاویز حیرت سے دونوں کو دیکھ رہا تھا جب افسنون نے معصومیت سے آنکھیں پٹپٹائی تھی۔ میں افسنون، انسان ہی ہو دونوں؟
दिल पर हाथ रख के वो हैरत से पूछने लगा था, नहीं डाइन है हम? अफनान अपनी आंखें टेढ़ी करते हुए कहने लगी थी, जबकि सजल की हंसी छूट गई थी। अरे नहीं शावेज, हम इंसान हैं, ये मजाक कर रही है। इससे पहले कि शावेज का हार्ट अटैक होता सजल ने मुस्कुराते हुए बताया था। वो अब अफनान को देख रहा था। हम ट्विंस हैं, अफनान ने आंखें पटपटाते हुए कहा। लेकिन ज्यादा खूबसूरत मैं हूँ, सजल मुस्कुरा गई है। शावेज का सर चकरा कर रह गया था अफनान की बातों से, जबकि सजल अपनी हंसी जब्त कर रही थी। मैं पहचाना कैसे करूंगा तुम दोनों को? शावेज ने परेशानी से ने देख कर कहा था। सजल कंधे उचका गई, जबकि अफनान की आंखें शरारत से चमकी थी। मैं बताती हूँ ना, मेरे सर पर मोल है, इसके सर पर नहीं है। मेरे 32 दांत है और इसके 31 हैं। एक दांत इसका कीड़ा खा गया था और एक सीक्रेट रेंजर है, बट मैं बता नहीं सकती। शावेज इसे ही गोरा था, झंझला गया। कोई सीक्रेट नहीं बताओ, बस इतना बता दो तुम दोनों में सजल कौन है? मैं अफनान, ये सजल। मैं सजल, ये अफनान। दोनों साथ बोली थी। उफ, एक बात करो। शावेज झंझला गया था। मैं सजल हूँ। अफनान ने हाँक भी की थी, जबकि सजल मुस्कुराने लगी। और हमारा भाई पुलिस और तुम चोर डाकू, हाउ रोमांटिक। अफनान फिर से शुरू हो चुकी थी। मेरी डॉक्टर कौन है तुम दोनों में से? शावेज पीछे दोनों को देख रहा था। जिसे तुम चाहो वही तुम्हारी डॉक्टर। अफनान के जवाब पर वो सटपटा गया था, जबकि सजल को इस पर रहम आ रहा था। नहीं तंग करो अफनान इसे, अभी अभी तो तुमने कहा कि तुम सजल हो। शावेज अब फिर से कंफ्यूज हो रहा था। हाँ, तो टाइम आने पर हम दोनों कुछ भी बन जाती हैं। कभी मैं डॉक्टर इसकी जगह तो कभी ये दुल्हन मेरी जगह। अफनान की शाहबड़ी रग फिर से फड़की थी। शावेज पीछे इन दोनों को देख रहा था। मेरी ट्रीटमेंट किसने की थी तुम दोनों में से? जोक नहीं, सजल डॉक्टर है। तो सजल ने अफनान ने बताने पर सजल को देखने लगा था। और इस रात मेरे घर पर सजल तो नहीं थी, मैं थी। सजल तो दुल्हन बनी थी मेरी जगह पर। अफनान अपनी बात कहकर हंसने लगी थी, लेकिन दोनों के संजीदा चेहरे पर नजर पड़ते ही वो हंसी रोक गई थी। इतने सीरियस क्यों हो रहे हो दोनों? मैं चाह रहा हूँ, शावेज ने स्पार्ट लहजे में कहा था। अफनान आहत की आवाज़ पर तेज से जाने लगी थी और भाई वो चली गई थी, जबकि सजल इसे देख रही थी। अब वो जो अपने जैकेट पहन रहा था। मत पहनो, हाथ को ज़्यादा मूव करोगे तो जख्म खराब होगा। शावेज खामोशी से देखने लगा था। कितनी अजीब बात है ना, ट्विंस दोनों मिलकर किसी को भी फूल बना देते हैं, किसी का भी दिल तोड़ देते हैं कंफ्यूज करके। सजल नासमझी से इसे देखने लगी थी। अफनान थोड़ी शरारती है, कुछ भी बोलती रहती है। मैं चलता हूँ अब। वो बेहद कन्फ्यूज़ और संजीदा था जब सजल इसके सामने आकर खड़ी हुई थी। कहाँ जाओगे इस कंडीशन में? अपने घर। वो बेहद संजीदा था। तुम नाराज़ हो? सजल के साथ पर नफ़ी में सर हिलाने लगा था। मैं क्यों नाराज़ होऊंगा? एक बेचारे दूल्हे को मैंने थोड़ी धोखा दिया। एक बहन दुल्हन बन के बैठ गई दूसरी बहन के फियांसे के साथ, और इसके हाथ से रिंग भी पहन ली, जबकि खुद दुल्हन बाहर घूम रही थी। अजीब। सजल शर्मिंदा सी नज़र झुका गई थी। ऐसा कुछ नहीं है। अरे मुझसे शर्मिंदा होने की ज़रूरत नहीं है, मैं अजनबी ही तो हूँ। वो जा फिर रहा हूँ वैसे भी। वो जाने लगा था। शावेज रुको प्लीज़। सजल ने जल्दी से इसे आवाज़ दी थी। वो रुक कर सजल को देखने लगा। मैं बाहर देख लूँ कोई है तो नहीं? शावेज झटक कर रुका था, जबकि सजल बाहर देखने लगी। इसे अजीब ही लग रहा था। कभी शरारत में सही या मजाक में सही हम ऐसा कुछ कर जाते हैं कि बाद में सोचने पर भी शर्मिंदगी महसूस होती है। शावेज जा चुका था, लेकिन सजल देर तक वहीं लॉन में खड़ी रही थी। इसे वाकई अब शर्मिंदगी महसूस हो रही थी। जब इस शाम अफसोस की बात मानकर वो दुल्हन बनी थी, कुछ लम्हे के लिए वो लम्हों की असीर भी हो गई थी। अपनी ही बहन के यकीन को तोड़ने चली थी, अपनी ही बहन के फियांसे को। वो सोचने लगी थी, और अब इसे खुद से शर्मिंदगी हो रही थी। वो वक्त एहसास था जो उसके दिल में अचानक से आया था, लेकिन फिर खुद को समझा चुकी थी। वो शर्मिंदा हो रही थी। वो खुद से, अफनान से, असकान से, अपने रिश्ते से। वो कब से सोफे पर नीमदराज इकबाल की घोड़ी को नज़रअंदाज कर रहा था। भाई बस कर दे, घूरना कितना घूरेंगे? आखिर वो झंझला गया था और इकबाल तो जैसे भरे बैठा हुआ था, भड़कने लगा। तुम्हें गोली लगी? तुमने मुझे इन्फॉर्म तक नहीं किया। एक पूरी रात और एक पूरा दिन हॉस्पिटल में रहे, तब भी मुझे इन्फॉर्म करना ज़रूरी नहीं समझा। अब तुम्हारी बेवकूफ़ी समझो या कोई जिद? शावेज झंझला उठा था। भाई कैसी जिद? अब आप भी कभी कभी मुझे आपसे दुश्मन ही समझने लग जाते हैं। इकबाल पीछे से घूर रहा था। जब मामा पापा छोड़ गए थे हमें, तब से तुम्हारा अपने बच्चे की तरह ख्याल रखा है मैंने शावेज, और तुम मेरे साथ ये सलूक करोगे तो दुख तो होगा ना मुझे। वो उदास हो रहे थे। शावेज को शर्मिंदगी हो रही थी। आई एम सॉरी भाई, अब ऐसा नहीं होगा कभी। इकबाल हल्का सा मुस्कुरा दिया था जब इनका मुलाजमा आया था। सर, मिस्टर रियाज आपसे मिलने के लिए आए हैं। दोनों ही चौंके थे। शावेज के माथे पर बलों में इजाफा हुआ था, जबकि इकबाल पुरसुकून ही रहा था। अंदर लेकर आओ इन्हें। ओके सर। मुलाजिम चला गया था। ये क्यों आए हैं? शावेज ने पूछा था, जबकि इकबाल ने आंखों से तसल्ली दी थी। रिलैक्स रहो। तब तक याज भी फूलों का बुके हाथ में लिए अंदर आया था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आओ बैठो। इकबाल भी अपनी जगह से खड़े होते बोला था। याज ने फूल शावेज की तरफ बढ़ाए थे कि तुम्हारी सेहतयाबी के लिए। शावेज ने आबरूश का किसकी मुस्कुराहट मुलाजा की थी। आपको कैसे पता चला? कहीं आपने तो हमला नहीं कर पाया? याज के चेहरे का रंग पल भर में बदला था और फिर हंस पड़ा। बहुत मजाकिया हो। वो सीधा होकर इकबाल के साथ वाले सोफे पर जाकर बैठा था। कैसे आना हुआ? शावेज फिर से पूछ रहा था, जब इकबाल ने इसे अपने सामने रहने का इशारा किया। फिर यास को देखने लगा। बहुत दुश्मनियां पाल ली हैं, वो जिद भी कर ली, लेकिन फिर सोचा
بھائی تو پھر وہی ہوتا ہے، ماں الگ ہے، باپ تو ایک ہی ہے ہمارا، تبھی آپ سے ملنے چلا آیا۔ ایاز اپنے لہجے میں مٹھاس کھولتے ہوئے کہنے لگا، اقبال خاموش رہے تھے جبکہ شاویز کی ہنسی چھوٹی تھی۔ ایاز نے گھور کے اسے دیکھا تھا، لیکن فی الحال خاموش رہنا بہتر تھا۔ یہ تو اچھی بات ہے ایاز، تمہیں اس بات کا احساس ہوا اور ہم سے ملنے آ گئے، بھائی ہونے کا حق ادا کر دیا تم نے آج تو۔ اقبال مسکرا کے کہنے لگا تھا جبکہ ایاز بھی شاویز سے نظریں پھیر کر اقبال کو دیکھنے لگا تھا۔ بالکل، یہ پولیٹکس، یہ الیکشن تو چلتے رہتے ہیں، سیٹ کسی نہ کسی کو ملتی ہے جس کو ملنا ہو، بس دوستی اور رشتہ داری کبھی خراب نہیں ہونی چاہیے۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہو، مجھے خوشی ہوئی کہ تم یہاں آئے، اقبال نے مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ ایاز بھی مسکرانے لگا لیکن شاویز اس کا زرق نظروں سے جائزہ لے رہا تھا، کچھ تو گڑبڑ ہے، وہ یہی سوچتا رہا تھا۔ موبائل ہاتھ میں لیے وہ کب سے اس نمبر کو گھور رہا تھا، اسکرین آف ہو جاتی پھر سے آن کر کے اس نمبر کو گھورنے لگتا۔ اف، آخر جھنجھلا کر موبائل ہی بیڈ پر پھینکنے کے انداز میں رکھ دیا تھا۔ اف اف اف، آخر میں کرنا کیا چاہ رہا ہوں، اس نمبر کو اتنا گھور کیوں رہا ہوں میں۔ وہ سخت جھنجھلا گیا تھا اپنی سچویشن سے۔ وہ اب سیدھا ہو کے لیٹ چکا تھا اور چھت کو گھورنے لگا، لیکن دل میں پھر سے پٹری سے اترنے لگا تھا۔ سوچوں کا تسلسل پھر بس اجل کے گرد گھوم رہا تھا۔ اہم باتیں سنا دی اس بیچارے کو، اس نے تو میری ٹریٹمنٹ کی تھی اور میں سے ہی یہ سب افسنون کی وجہ سے ہوا ہے، بولتی رہتی ہے، بٹر بٹر دماغ ہی بند ہونے لگا تھا، بندے کو گھما کے رکھ دیتی ہے جیسے مجھے ہی گھما کے رکھ دیا تھا۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے اچانک ہنسنے لگا تھا، ناٹک ہے پوری، لیکن پھر سے منہ لٹکا کے بیٹھ گیا تھا۔ اب سجل سے کیسے بات کروں، کیا کروں، اف۔ اور پھر سے موبائل اٹھا چکا تھا، واٹس ایپ آن کر کے اس نے سجل کے نام پر کلک کیا۔ چیٹ اوپن ہو چکی تھی، لاسٹ سین 9:30 کا تھا۔ وہ پھر سے لبیچ گیا تھا، اس کے نام کو گھورنے لگا، اس کی پروفائل چیک کی اور پھر جھنجھلا کے موبائل رکھ دیا۔ جھنجھلاتا پھر سے موبائل اٹھا چکا تھا، میسج ٹائپ کرنے لگا، کون سا پین کلر بیسٹ ہے پین کے لیے۔ میسج ٹائپ کر کے وہ اسکرین کو گھور رہا تھا، دل تیز سے دھڑک رہا تھا، دماغ بھی جامد ہو رہا تھا، سینڈ کرے کہ یا نہ کرے۔ اچانک کمرے کا دروازہ کھلا تھا، اس نے سینڈ کا بٹن دبا دیا۔ شٹ، وہ اب پیچھے اب سامنے کھڑے اپنے بھائی کو دیکھ رہا تھا، جب اقبال والی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ میں دیکھنے آیا تھا کہ پین تو نہیں ہو رہی بھائی، آپ بھی نا۔ وہ سر تاثر سے ہلاتا ہوا پھر سے اپنے ٹائپ ہوئے میسج کو دیکھا جو سینڈ ہو چکا تھا۔ سجل کو صبح آنکھ کھلتے اس نے موبائل چیک کیا تھا اور شاویز کا میسج دیکھ اس کی آنکھوں میں حیرت بھر آئی تھی۔ وہ لب دانتوں تلے دبائے کچھ دیر اس کے میسج کو دیکھتی رہی، ریپلائی کو سوچتی رہی، جب اچانک افسنون اس کے قریب ہی بیٹھ پر آرام سے بیٹھی تھی، موبائل چھوٹ کر بیڈ پر گرا تھا۔ افسنون، انسان بنو گی۔ سجل نے اسے گھورا تھا جبکہ وہ ہنستی تھی۔ نہیں، ایک تو تمہاری سمجھ میں نہیں آتی، نہ تمہارے غصے کا پتہ چلتا ہے نہ ہنسی کا۔ سجل اس کی طرف گھومی تھی اور افسنون مسکراتی آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ بابا آتے ہیں، مجھے ساتھ لگاتے ہیں، پیار سے سمجھاتے ہیں، پھر میں ٹھیٹ والی افسون بن جاتی ہوں۔ سجل مسکرا پڑی تھی، خوش رہا کرو، ہنسا کرو، اور ہم کون سی کسی کو میری پرواہ ہے۔ وہ کندھے جھکا کر منہ بنا کر بولی تھی، مما ایسے بہیو کرتی ہیں جیسے میں نے کہا ہے کہ مجھے اس دنیا میں ہی لے کر آؤ۔ ایک عدد فیونسی ہے جو مجھے گھورتا رہتا ہے، بہن ہے جو مسکرا کے میری ہر شیطانی میں میرا ساتھ دیتی ہے، اور ایک عدد بائی ہے جو میری جان ہے۔ بس سجل، پھر بھی مجھے لگتا ہے جیسے میں سب جیسی نہیں ہوں، عجیب ہوں، ہنستی ہوں، بہت بولتی ہوں، گالیں دیتی ہوں، اوٹ پٹانگ حرکتیں کرتی ہوں۔ بس سجل، اس میں میرا کیا قصور، میں ہوں ہی ایسی، کیا میں بری ہوں، کیا میں غلط ہوں۔ سجل اسے ہی دیکھ رہی تھی، ہاں بری ہو تم اور غلط بھی ہو، جانتی ہو کیوں، کیونکہ تم وہی سوچتی ہو جو سوچنا چاہتی ہو۔ اسکان تمہیں چاہتا ہے، کبھی اس کی آنکھوں میں محبت نہیں دیکھی اپنے لیے۔ افنون ہنس پڑی تھی، محبت تو دیکھی ہے، بس گھورتا ہی رہتا ہے جیسے مجھے کہا جائے گا۔ اب افسنون تو افسنون ہے، بس سجل یا منگل کو تو نہیں بن سکتی نا۔ سجل اس کے بعد سنوانے لگی تھی، تم افسنون ہو، بے حد خوبصورت، بے حد شرارتی، پتہ ہے تم میں کیا ہے جو مجھ میں نہیں ہے، تمہارا یہ ڈمپل جو کسی کے دل میں بھی گدگدی کر سکتا ہے، تو ایسے بات کرتی ہے جیسے میرا ہیرو ہے تو۔ افسنون اس کی بات پر ہر ہنسی میں اڑا چکی تھی۔ سجل بھی تاثیر سے سر ہلاتی ہنس پڑی تھی۔ افسنون بیڈ سے نیچے اتری تھی۔ لیڈیز اینڈ جینٹلمین، میں ہوں آپ کی برٹش ایشین دلہن افسنون، جو وہاں بالکل نہیں ہوگی، جو یہاں رہتی ہے، آ رہی ہے ہمیشہ سے۔ سجل کو اس کی ایکٹنگ ہنسی آئی تھی، ویسے کیا ہوگا اگر عین نکاح کے وقت دلہن ہی غائب ہو۔ شور اٹھے، دلہن بھاگ گئی، ارے دلہن بھاگ گئی، اس کی بات پر سجل نے لب بھیجے اسے گھوری سے نوازا تھا، پھر دلہن کی بہن بنے گی۔ دلہن، تمہارے تیور مجھے کچھ ٹھیک نہیں لگ رہے افسنون، کیا کرنے والی ہو۔ سجل شک بھری نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی جبکہ وہ کندھے جھکا کے مجھے روزہ لگ رہا ہے۔ رخ موڑ کر وہ مرر میں اپنا عکس دیکھنے لگی جبکہ سجل اس کی پشت کو گھور رہی تھی۔ اف بابا، آپ کی بہت یاد آ رہی ہے، بہت زیادہ، آپ میرے ساتھ ہوتے ابھی تو آپ کے کندھے پر سر رکھ کر ڈھیر سارا روتی، اپنے دل کی باتیں بتاتی آپ کو، وہ باتیں جنہیں یہاں کوئی نہیں سمجھتا، نہ سمجھنا چاہتا ہے کوئی۔ اس نے نظریں پھیر کر بیڈ پر رکھے اپنے نکاح کے ڈریس کو دیکھا تھا جسے تسنیم نے بے حد چاہ سے شہر کے مہنگے ترین بوتیک سے دلوایا تھا، ساتھ میں میچنگ جوڑری، سینڈل اور کلچ بھی رکھا ہوا تھا۔ چوڑیاں، اس نے ہاتھ بڑھا کر نرمی سے ان چوڑیوں پر ہاتھ رکھا تھا۔ پتہ کیا افسنون، اسکان کو چوڑیاں بہت پسند ہے، ہاتھ بھر بھر کے پہنا۔ تسنیم کی بات یاد آئی تھی تو اس نے جلدی سے ہاتھ پیچھے کھینچ لیا تھا اور نظریں بھی پھیر لی تھی۔ دل کی تیز دھڑکن کو سنبھالتی وہ خود کو مرر میں دیکھنے لگی تھی۔ یہ رنگ تم پر بہت زیادہ جچتی ہے افسنون، اور یہ کلر اسکان کو بھی بہت پسند ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ آج میری بیٹی مکمل اسکان کی پسند کے رنگ میں ڈل کے اپنے اس خوبصورت موقع کو مزید خوبصورت بنائے۔ تم دونوں خوش رہو ایک ساتھ ہمیشہ۔ تسنیم کی باتیں اس کے دماغ میں گونج رہی تھی، آنسو اس کے گال پر پھسلا تھا جسے اس نے بے دردی سے صاف کیا تھا ہاتھ کی پشت سے۔
لیکن خالہ جان نے مولوی صاحب کو میں پسند نہیں، آپ سب کیوں نہیں سمجھتی؟ وہ خود سے بڑبڑائی تھی، سامنے کھڑکی کو دیکھا اور پھر اپنی چادر اٹھا کے بالکنی کی طرف بڑھی تھی۔ اندھیرا پھیل چکا تھا، مہمان سارے افطاری میں مصروف تھے۔ باہر لان میں اس وقت کوئی بھی نہ تھا۔ اس نے چاروں طرف نظر دوڑائی تھی، پورا لان رنگ برنگی روشنیوں سے جگمگا رہا تھا۔ اس نے لب بھیجے تھے، میں چلی جاؤں گی، یہی بہتر ہے سب کے لیے، لیکن جاؤں گی کہاں؟ ڈریس پہن کر وہ کچھ دیر سوچتی باہر آئی تھی جہاں تیار ہو رہا تھا۔ کاٹن کے وائٹ شلوار قمیص میں ملبوس و بےحد ڈیشنگ لگ رہا تھا۔ پرفیوم لگاتا وہ ڈریسنگ ٹیبل کے میرر میں صاحبہ کا عکس دیکھ رہا تھا جو اسی کلائی ساڑی میں قیامت ڈھا رہی تھی۔ صاحبہ کچھ سوچ کے ڈریسنگ ٹیبل کے قریب آئی تھی، ہاتھ اس پر نظر ڈالتا تھوڑا سائڈ پر ہوا تھا۔ اب اپنی گھڑی پہن رہا تھا جبکہ صاحبہ دانتوں تلے لب دبا کے اپنے بلاؤز کے پش کی زپ بند کرنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن ہاتھ نہیں پہنچ رہا تھا۔ آفس نے لا کر گہرا سانس لیا تھا جبکہ ہاتھ نے اس کی نظر آتی دودھیا رنگت کی پش سے نظریں چڑانے کی ناکام کوشش کی تھی، اور پھر کچھ سوچ کر اس نے ہاتھ آگے بڑھایا تھا۔ وہ جو دھیان سے زپ بند کرنے کا سوچ رہا تھا، بے دھیانی میں اس کی انگلیاں صاحبہ کی پش سے مس ہوئی تھی جو صاحبہ کی دھڑکنیں منظم کر گئی تھی۔ اس لمس کو صاحبہ نے اپنی روح میں اترتا محسوس کیا تھا۔ تیزی سے ہاتھ پیچھے ہوا تھا اور رخ موڑ کر اپنے شوز پہننے لگا تھا جبکہ صاحبہ دل دھڑکتے دل کے ساتھ کن آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کے لب ہلکے سے مسکرائے تھے۔ تھینک یو ساڑی کے لیے، ماما کہہ رہی تھی کہ اس کی بات ادھوری رہ گئی کہ بہت اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ لاج رہے تمہاری سب کے بیچ، تبھی لا کر دیا ہے، کچھ اور نہ سمجھنا۔ وہ لب بھیجے اپنی بات کہہ گیا تھا، دروازے کی طرف مڑا۔ احسان ہے تمہارا، صاحبہ نے جل کر کہا، یہی سمجھ لو، سوز سمیت اتارنا میرا یہ احسان۔ لان سے ہوتی وہ گھر کی پچھلی سائڈ کی طرف جا رہی تھی۔ اس کا ارادہ بیسمنٹ میں جانے کا تھا جہاں اسے صبح تک رہنا تھا۔ دل پر بھاری بوجھ سا تھا، بار بار کچھ غلط ہونے کا احساس ہو رہا تھا، لیکن وہ خود کو تسلی دیتی چلی جا رہی تھی کہ وہ کچھ اچھا ہی کرنے جا رہی ہے اور کل صبح سب ٹھیک بھی ہو جائے گا۔ جب اچانک کسی کے کشیدہ سینے سے ٹکرائی تھی، نظر اٹھا کر دیکھا تو اس کان لب بھیجے سرد نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ کیا ہے؟ وہ بکھلا کر پیچھے ہونے لگی تھی۔ سفید کرتے میں کونے تک اپنی آستین فولڈ کی، اپنی محسوس کلون کی خوشبو میں بسا وہ بےحد ڈریسنگ لگ رہا تھا۔ افسنون اس کی شخصیت سے نظر چرا گئی تھی۔ نکاح بھی دھوکے سے سجل سے کروانا چاہ رہی ہو جیسے انگیجمنٹ کروائی تھی۔ اس کے سر لہجے پر افسون نے حیرت سے اسے دیکھا تھا، زبان جیسے تالوں تلے چپک گئی تھی۔ وہ کہتی بھی تب کیا کہتی، تمہیں کیا لگا تھا افسنون پنہان شاہ کہ مجھے پتہ نہیں چلے گا کہ میرے پہلو میں بیٹھی یہ دلہن کون ہے؟ افسنون ہے، یہ سجل ہے؟ اس کا لہجہ مزید سرد ہوا تھا۔ بچپن سے جس لڑکی کو میں دیکھتا آ رہا ہوں، جس کے ہر انداز ہر احساس سے میں واقف ہوں، جس کی خوشبو تک میری سانسوں میں بسی ہے، جسے تنہائی میں اپنی محبت کے ہر رنگ ہر سانچے میں ڈالا ہے، اس کی جگہ کوئی اور آ کے بیٹھ جائے اور مجھے محسوس بھی نہ ہو۔ کتنا بیوقوف سمجھ رکھا ہے مجھے۔ اذکار نے آگے بڑھ کے اس کا بازو جھک رہا تھا جبکہ حیرت سے وہ اس کی باتیں سن رہی تھی، اپنا بازو چھڑوانے کی کوشش کرنے لگی۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ ان الفاظ کا، آپ کو ویسے بھی سجل پسند ہے، بار بار یہی تو کہا تھا نا آپ نے کہ کاش میں سجل جیسی ہوتی۔ اس کی آواز میں نہ چاہتے ہوئے بھر آئی تھی جب اذکار نے جھٹکے سے کھینچ کے اسے اپنے قریب کیا تھا، لیکن تم افسنون ہو، تمہیں کیا لگا کہ اتنا بڑا دھوکہ دو گی مجھے اور میں تمہیں ایسے ہی کھلا اپنی منمانی کرنے کے لیے چھوڑ دوں گا؟ جس طرح سے میں ٹوٹا ہوں اسی لمحے، جس طرح سے میری محبت میری فیلنگ کی تسلیم ہوئی ہے، بدلہ تو بنتا تھا، اور تبھی بار بار میں تمہیں سجل سے کمپیئر کرتا تھا تاکہ تمہیں بھی احساس ہو کہ دل کا ٹوٹنا کیا ہوتا ہے۔ افسنون غصے سے گھورنے لگے تھے، جھوٹ بول رہے ہیں آپ، بار بار محبت کا نام نہ لیں، اور یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ مجھ سے؟ ہٹیے پیچھے، مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی، نہ ہی کوئی نکاح کرنا ہے، اور ضروری نہیں آپ خالہ جانے کی خواہش کے لیے بہت بولتی ہو تم۔ اذکار نے اس کے لبوں پر اپنی شہادت کی انگلی رکھی تھی، اسے چپ کروایا تھا۔ افسنون کی دھڑکنیں اسی لمحے پل میں کے لیے منتشر ہوئی تھی، کبھی مدھم کبھی تیز ہوتی دھڑکنوں سے نظر چراتی وہ اس کان سے بھی نظر چرا گئی تھی۔ مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی، بات نہیں کرتے نکاح کرتے ہیں، اور سرگوشی میں کہنے لگا۔ افسنون غصے سے گھورتی خود کو اس کی گرفت سے دور کرنے لگی تھی، لیکن ناکام رہی۔ مجھے آپ سے کوئی نکاح نہیں کرنا، وہ تو تمہارے اچھے بھی کریں گے، اذکار نے دانت پیسے تھے، تم سے بدلہ رہتا ہے انگیجمنٹ والی حرکت کا۔ افسنون اسے گھور رہی تھی، آگے نا اپنی اصلیت پر بدلہ کس بات کا لینا ہے جب میں نکاح ہی نہیں کرنا چاہتی آپ سے؟ بہت شوق ہے نا تمہیں فورسڈ میرج بیسڈ ناول پڑھنے کا؟ اذکار اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ آپ میرا روم چیک کرتے ہیں؟ افسنون کا صدقہ لگا تھا، ہاں تو برٹش ایشین برائڈ جو ٹھہری تم، وہ زیر لب مسکراتا کہہ رہا تھا جبکہ افسنون کی آنکھیں بے یقینی سے پھیلی تھی۔ چلو اب اندر جا کے جلدی سے تیار ہو جاؤ، نکاح لیٹ ہو رہا ہے۔ افسنون نے پھر سے اپنا بازو چھڑوانے کی کوشش کی لیکن اس کی گرفت سخت تھی، تبھی پھر پھر آ کر رہ گئی تھی۔ چھوڑیے مجھے، یہ کیا حرکت ہے فضول کی؟ چھوڑ میرا بازو، میں نے نہیں کرنا آپ سے نکاح۔ وہ چیخی تھی، نکاح تو ہوگا زبردستی، صحیح سیدھی طرح چل کے نکاح کے لیے تیار ہو جاؤ ورنہ سب کے سامنے بتا دوں گا۔ افسنون صاحبہ اپنی انگیجمنٹ پر باہر گئی تھی اور اپنی جگہ سجل کو بٹھا دیا تھا۔ اپنی بات کے اختتام پر اس نے آبرو اچکائے تھے جبکہ افسنون کا غصے سوا نیزے پہ پہنچ چکا تھا۔ کیسے بدتمیز گنڈے، اسٹوپڈ ایڈیٹ! وہ گرائی تھی جب اذکار اس کے منہ پر اپنا ہاتھ رکھ چکا تھا۔ شٹ اپ! وہ بھی گرایا تھا۔ تمیز کے دائرے سے نکل رہے ہو، اب جا کے تیار ہو، نکل رہی ہو، اب جا کے تیار ہو، اور اگر کوئی بھی فضول حرکت کی تو اس بار خاموش نہیں بیٹھوں گا، سب کے سامنے تمہیں وہ سزا دوں گا کہ یاد رکھو گی۔ اسے جھٹکے سے اپنے سامنے کی طرف لے جاتے ہوئے اس سے پارلے جی میں کہہ رہا تھا کہ
जितनी बार वो अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाने की कोशिश कर रहा था, उतनी बार अफसनौन अपने अल्फाज की मार रही थी। छोड़िए मुझे, इस सब का बदला तो मैं ज़रूर लूँगी आपसे। एक-एक करके वो दाँत पिसती हुई कराई थी। असकान इसे दूसरे के दरवाज़े से अंदर की जानिब ले गया था और अब सबकी नज़रों से बचता सीढ़ियाँ चढ़कर वो अफसनौन के कमरे के सामने खड़े थे। अंदर जाओ, 10 मिनट है तुम्हारे पास। ड्रेस पहनकर जल्दी से तैयार होकर नीचे आओ। ना पहनो ड्रेस तो, अफसनौन ने ज़िद्दी लहजे में सिर घूरते हुए कहा था, तो खुद अंदर जाकर ज़बरदस्ती पहना दूँगा ड्रेस। मुस्कान ने भी इसके लहजे में बात की थी। उन्होंने हैरत से उसे देखा था, जबकि चेहरा शर्म से सुर्ख पड़ गया था। अब वो तो वो दांत पीसने लगी थी। हैंडसम हूँ, मुस्कान इसकी तरफ झुका था। बदला ज़रूर लूँगी आपसे इसका। वो तिल मिलाते हुए कमरे में जा चुकी थी और वो ज़ोर से दरवाज़ा भी बंद करना चाहा, जब मुस्कान ने आगे बढ़कर रोका था। अब क्या है, कमरे में बैठने का इरादा है क्या? वो तिलमिलाई थी। लॉक करने की ज़रूरत नहीं है, यकीन नहीं आ रहा अब भी तुम पर। मैं बाहर ही खड़ा हूँ, जल्दी तैयार हो। मुस्कान शक भरी नज़रों से देख रहा था। डिस्गस्टिंग। अफसनौन दरवाज़ा बंद कर चुकी थी, जबकि मुस्कान ज़रा लबा मुस्कुरा दिया था कि यही अफसनौन तो है जो अपनी मोहब्बत के कदम इसके दिल की सरज़मीन पर तब से रख चुकी थी जब वो रोती हुई इसके करीब आई थी। मुस्कान, मेरे पापा नहीं रहे और तब बचपन से जो अपनायत का एहसास था, अफ़सोस है वो बिल्कुल अचानक मोहब्बत में ढल चुका था और वो खुद को अफसनौन की मोहब्बत में बेबस महसूस करने लगा था। लेकिन मंगनी पर जब सजल को देखा तो उसने अफसनौन की जगह, तब वो बेहद हर्ट हुआ था। गुस्सा भी आया था। दिल चाह रहा था कि सब छोड़कर वो उठे और इस बेवकूफ़ लड़की को पकड़ के लाए कहीं से, लेकिन वो खामोश रहा। मोहतरमा अपने मिशन में गई हुई थी, मतलब मिशन ज़्यादा ज़रूरी था मंगनी से। वो जो गुस्से में घर से निकली थी, अफ़शीन से सुबह-सुबह इसने बातें सुन ली थी और अब अचानक असकान से सामना होने पर इसका पारा मज़ीद हाई हुआ था। तभी इसे गुस्से से घूरती हुई जाने लगी जब असकान ने इसका बाजू पकड़े झटके से इसे अपने सामने खींचा था। मेरे सामने तमीज़ से रहा करो, उसने चबा-चबा के कहा था, जबकि अफ़सनौन ने इसे गुस्से से घूरने लगी। ना रहूँ तमीज़ से तो। असकान ने लब पीछे इसे देखा था, फिर झटके से इसे दीवार से पिन करता इसके करीब हुआ था। तो ये कि मिसेस अफ़सनौन, असकान तैयार रहिएगा, शाम को आपकी रुखसती है। अफ़सनौन ने हैरत से इसे देखा था। दिल की रफ्तार भी तेज़ हुई थी। ये जो डायपर्स का खनास तुम्हारे इस छोटे से दिमाग में भरा हुआ है, इसे भी निकाल कर बाहर फेंक दो। तुमसे तो दस्तबरदार मैं कभी किसी सूरत में नहीं हो रहा, लेकिन शाम तक तो मेरे घर, मेरे बेडरूम में होगी। मेरी बीवी के ऐसे अफ़सनौन ने गुस्से से इसे पीछे धकेलना चाहा, लेकिन वो टीसे मिस ना हुआ। क्यों कर रहे हो आप मेरे साथ ऐसा? वो गिराई थी। इस कान के चेहरे पर तंज़ मुस्कुराहट धर आई थी। क्योंकि मुझे मज़ा आ रहा है तुम्हें यूँ बेबसी इसे देखकर, चीखते देखकर। बदला भी तो रहता है ना हमारा। इसकी छोटी सी नाक को अपनी उंगली से छूता हुआ मज़ीद अफ़सनौन को दबा गया था। सभी रेडी और डोंट वरी, ईद के बाद बहुत बड़ा फंक्शन अरेंज होगा हमारी शादी का प्रॉपरली। वो अफ़सनौन को छोड़कर पीछे हुआ था। नहीं आ रही मैं आपके इस बेडरूम में। आई समझ, आप मुझसे यूँ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। आपके इस बदले की ऐसी की तैसी। वो गहरे सांस लेती चीखी थी जब अफ़शीन बाहर आई थी। क्या बदतमीज़ी है अफ़सनौन, अफ़शीन ने सख्ती से कहा था, जबकि अफ़सनौन भी की आंखों से अपनी माँ को देखने लगी। आपके फेवरेट दामाद के साथ बदतमीज़ी कर रही हूँ, लीजिए मारिए मुझे, और कर भी क्या सकती हैं आप सब। काश इस दिन बाबा की जगह मैं मुझे गोली लग जाती। काश इस दिन बाबा बीच में ना आते और मैं मर जाती। बाबा की जगह तो आज पूरे घर में सुकून होता और बार बार मुझे देखकर आपको अफसोस ना होता कि मैं क्यों ज़िंदा हूँ। वो हंसियाने अंदाज में चीखी थी और फिर वहाँ से वॉकआउट कर गई थी। अफ़शीन ने शर्मिंदगी से अपने भांजे को देखा था, जो अब इस घर का दामाद भी था। सॉरी बेटा, पता नहीं अफ़सनौन ऐसी क्यों है। खालाजान प्लीज़ इसे कुछ मत कहिएगा, कहकर वो अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गया था, जबकि अफ़शीन लब काटती लॉन के पिछले हिस्से को देख रही थी, जहाँ से अभी अफ़सनौन गई थी। वो दिन फिर से इनके ज़हन में ताज़ा हुआ था, जब फरहान शाह की खून से लथपथ बॉडी को घर लाया गया था और खून में लथपथ 13 साल की अफ़सनौन भी साथ ही खड़ी थी। तो हमारी ब्रिटिश एशियन ब्राइड गुस्से में है। अफ़सनौन ने गुस्से में घूर कर इसे देखा था, जबकि सज्जल मुस्कुराई थी। इसके सामने ट्रे रख चुकी थी। सुना है कि इफ्तारी के लिए जब मगरिब की अज़ान होती है तो जल्दी जल्दी रोज़ा रख लेना चाहिए, वरना मुसलमान गुनहगार होता है। सज्जल मुस्कुरा कर इसके करीब बैठ चुकी थी, जबकि अफ़सनौन लब पीछे से देख रही थी। मैं इस गाँव से डाइवोर्स ले रही हूँ। सज्जल ने चौंक कर इसे देखा था और फिर तुम दोनों की शादी करवाऊंगी। क्या बकवास है ये अफ़सनौन, तुम होश में तो हो। उस खान तुम्हारा हस्बैंड है। सज्जल गुस्से से देख रही थी, जबकि वो हंसने लगी। अरे वो मौलवी साहब मुझसे मोहब्बत नहीं करता। वो खालाजान ने ज़बरदस्ती अपनी बात मनवाई है। मैं सच कह रही हूँ, वो नहीं करता यार मुझसे मोहब्बत। झूठ बोलता है वो, सिर्फ खालाजान की वजह से ये सब कर रहा है बस। इसकी आवाज़ भर आई थी। सज्जन ने आगे बढ़ के इसे बाजू में पड़ना चाहता, जब वो झटके से अपनी जगह से खड़ी हुई थी। मुझसे कोई मोहब्बत नहीं करता, मम्मा भी नहीं करती, क्योंकि बाबा मेरी वजह से मर गया। तुम भी यही समझती हो। और आहत भी। ड्रामा बंद कर दो, अभी ये झूठी मोहब्बत का ड्रामा बंद कर दो तुम ये सब। वो चलाई थी। सज्जन की नज़र दरवाजे पर गई थी, जहाँ उसकान खड़ा हुआ था। सज्जन लब काटते वहाँ से चली गई थी, जबकि उसकान छोटे छोटे कदम उठाता इसकी पुष्ट पर आकर खड़ा हो गया। जो मोहब्बत करते हैं तुम इससे, इनकी मोहब्बत वो कभी देखना ही नहीं चाहती। वो झटके से मोड़ी थी। बस यही मसला है तुम्हारा, तो मुझे लेने आए हो ना, ज़बरदस्ती मुझे लेकर जाना चाहते हो ना। वो बुढ़ाई हुई आवाज़ में कह रही थी, जबकि वो नफी में सर हिलाने लगा था। बिल्कुल नहीं अफ़सनौन, इसने नरमी से अफ़सनौन के बाल संवारे थे। क्या ये मुमकिन है कि जिससे मैंने हमेशा मोहब्बत की है, जिसकी हर ख्वाहिश को अपनी ख्वाहिश समझता हूँ, इसके साथ इसकी मर्ज़ी के बिना कुछ भी कर दूँ?
वो बेहद नरमी और मोहब्बत से कह रहा था। वो खामोश रही थी। चलो खाना खा लो तुम और फिर अपने रूम में जाकर आराम करो, सुबह से यहीं पर हो। वो ट्रे इसकी तरफ बढ़ाता हुआ बोला था, तो तलाक दे दे मुझे प्लीज़, इसने जल्दी से कहा था और इसी तेज़ी से उसकान का हाथ उठा था इस पर। अफनौन अपने गाल पर हाथ रखे हैरत से उसकान को देख रही थी, जो गुस्से से पीछे से ही देख रहा था। दिखाती ना आपने अपनी औकात, एक मर्द होके कैसे बर्दाश्त कर सकते हैं कि एक औरत आपकी मर्ज़ी के बिना कुछ करे या जो आप इसे कह रहे हैं वो आपसे मोहब्बत नहीं करती और आप इससे अलग। वो चलाई थी जब असकान ने इसका गाल दबोचा था अपनी मुट्ठी में। कहा था ना ये खनास अपने दिमाग से निकाल दो, मैं तुम्हें कभी खुद से अलग नहीं करूँगा या छोड़ूंगा तुम्हें। अफनौन ने गुस्से से धक्का दिया था, दूर रहे मुझसे, मैं नहीं करती मोहब्बत आपसे, नहीं अच्छे लगते आप मुझे, नहीं रहना मुझे आपके साथ, वरना दूर न रहूँ तो। अस्कान ने आक्रोश खाते से देखा था, मैं किसी से नहीं डरती और आपसे तो बिल्कुल भी नहीं, मुझे आपके साथ नहीं रहना। इसकी बात अधूरी रह गई थी जब अस्कान ने इसके करीब होकर इसके लबों को अपने लबों से कैद कर लिया था और इसकी सांसों को अपनी सांसों में उलझा गया। वो मुकम्मल शराब हो रहा था। अफनौन की हर तरह की मसामत को किसी खातिर में नहीं ला रहा था। इसके नरम लबों का लम्स, इसकी उखड़ती सांसों की महक, इसकी सुलगती कुर्बत अस्कान को मदहोश किए जा रही थी। वो अपनी मर्जी से सलाब होकर पीछे हुआ था। अफनौन अपनी सांसें मार करती गुस्से से देखने लगी थी। आप नहायत ही छोटे, घटिया और जलील शट अप। अस्कान ने इसका बाजू झुका कर गिराया था। वो जो कुछ देर पहले का फंसो था वो जैसे ज़ाइल हो गया था। एक बार कह चुका हूँ मुझसे तमीज़ से बात किया करो, नहीं करूँगी तमीज़ से बात, मुझे आपके साथ रहना नहीं है, मुझे आपसे नहीं मोहब्बत। वो बिना डरे चीखती रही थी और अस्कान ने इसका बाजू मरोड़ के इसे अपने और करीब किया। वो उसके सीने से जा लगी थी, मोहब्बत तो तुम्हें हो ही जाएगी और अगर ना भी हुई तो मेरी मोहब्बत काफ़ी है हम दोनों के लिए, चलो। इसे अपने साथ खींचता लेके जाने लगा था। छोड़िए मुझे। अफसरान खुद को चबाने की कोशिश करती इसके साथ खींची चली जा रही थी। इसे लॉन में लाते हुए वो उस कान की तरफ खींची चली जा रही थी, इसलिए वो घर में दाखिल हुआ था। अरे अस्कान, अफसरान, तस्नीम ने हैरत से दोनों को देखा था। खाला जाने प्लीज़ बचाए मुझे अपने इस पागल बेटे से। ये क्या हरकत है अस्कान बेटा, तुफैल भी वहीं आए थे, पापा प्लीज़ कोई नहीं बोलेगा आज बीच में। वो इसे सीढ़ियों तरफ लेकर चढ़ता जा रहा था। क्या हो गया अस्कान को? तस्कीन ने परेशानी से तफील की तरफ देखा था। वो भी हैरत से अपने बेटे को देख रहे थे। दरवाज़ा खोल के अस्कान ने धक्का देते हुए स्नोन को बेड पर गिराया था। वो संभली भी नहीं थी जब अस्कान इस पर झुक गया था। इसके दोनों हाथ बेड पर लगा चुका था। जब तक ये खनास तुम्हारे दिमाग से निकल नहीं जाता तुम यही रहोगे और इसे ही अपनी रुखसती समझ लो। तुमसे दस्तबरदार मैं कभी नहीं होऊंगा, भूल जाओ, और अपना हक भी बहुत जल्दी वसूल करूंगा तुमसे। वो तेज लहजे में कराया था और साथ ही इस पर एक गहरी निगाह इसके सरापे पर डाली थी। अफनान खुद में सिमट गई थी इससे गहरी नज़रों से। वो झटके से अलग हुआ था। पाँव भी इस कमरे से बाहर रखा तो टांगे तोड़ दूंगा तुम्हारी। वो तेज लहजे में कहता कमरे से बाहर निकला था जबकि अफनान की आवाज़ ने पीछे सीढ़ियों तक इसका पीछा किया था। जाहिल, बदतमीज, टोपी अल्लाह करे मर जाओ, जाहिल इंसान। अस्कान ने अपनी कनपटी चलाई थी। गला सांस भरता सीढ़ियाँ उतरने लगा था। शहर के महंगे तरीन रेस्टोरेंट में कॉन्फ्रेंस रखी गई थी जिनमें मुल्क के दुनिया के काबिल डॉक्टर और सर्जन को दावत दी गई थी और वही डॉक्टर सजल को भी दावत दी गई थी इनके हॉस्पिटल की तरफ से। वो चेहरे पर संजीदगी लिए बेहद इन्हमाक से डॉक्टर जोसेफ का लेक्चर सुन रही थी जब इसे चौंकना पड़ा था। हाय डॉक्टर सजल, नरम और मुलायम सी भारी आवाज़ पर वो चौंक कर मुड़ी थी। जहाँ साथ वाली सीट पर 3 पीस में शावेज से वो जमा था। वो हैरत से फॉर्मल ड्रेस में देख रही थी। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? वो जबकि वो मुस्कुराने लगा था। जहाँ जहाँ डॉक्टर सजल वहीं इनका पेशेंट। आपको अंदर आने किसने दिया? आप तो डॉक्टर थोड़ी हैं। सजल अब भी हैरान थी जबकि वो गहरी नजर से इसका जायजा लेता इसकी तरफ झुका था। मैं बहुत हूँ, चुपके से आ गया हूँ। सजल मुंह बना के सामने देखने लगी जबकि शावेज इसके चेहरे पर नरम सी मुस्कुराहट को नजर भर के देख रहा था। सजल तो कुछ परेशान सी लगने लगी थी। अब ऐसे क्यों देख रहे हैं मुझे शाह? अजीब कंफ्यूज होने लगती हूँ। शावेज हंस पड़ा था। तभी तो देखता हूँ क्योंकि आपकी कंफ्यूजन इस पागल दिल को सुकून बख्शती है। सजल शाकी नजरों से देखने लगी थी। आप जाए यहाँ से, इतना इंपॉर्टेंट लेक्चर आपकी वजह से मिस हो रहा है। अरे डोंट वरी, मैं लेक्चर की 1000 कॉपीज आपको सेंड कर दूंगा। इसका अंदाज पुरसकून था जबकि सजल आबरूज काके से देखने लगी थी। अरे यहाँ हिडन कैमरास हैं, हिडन माइक है और ये सब सामने देखो, रिकॉर्डिंग हो रही है सारी। कॉपी सेंड कर दूंगा तुम्हें, वो कह रहा था जबकि वेटर के करीब आया था। एक्सक्यूज मी सर, सब अरेंजमेंट हो चुकी है। सजल ने बेहद गौर से शावेज के चेहरे पर फैलती संजीदगी को देखा था जबकि इसने इस बात में सर हिला दिया। पूरे स्टाफ को इन्फॉर्म कर दे कि वो लड़ रहे हैं एंड किसी भी गेस्ट को कोई प्रॉब्लम ना हो। ओके सर। वो वेटर जा चुका था जबकि शावेज ने अबरूज खाकर सजल के इस वाले नजरों को देखा था। जो सोच रही हूँ मैं, क्या वो सही है? क्या सोच रही हो तुम डॉक्टर सजल? शावेज ने लब मुस्कुराते हुए पूछा था। कहीं आप ओनर तो नहीं है यहाँ के?
सचल की बात पर हल्का सा मुस्कुरा दिया था। लक्ष्य सुनिए, आप बाद में होती है बात, वो कहकर अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ था, जबकि सचल हैरत से जाते हुए देख रही थी। इसका ज़हन उलझा हुआ था। अजीब और सरल शख्सियत है इसकी, जो सोचने लगती है कि इसके बिल्कुल बरक्स वो निकल आता है। इसने गहरा सांस लिया था और सर झुक कर सामने देखने लगी। थका सा वो घर में दाखिल हुआ था। दिल पर भारी बोझ सा पड़ रहा था। इसने खुद से अहद किया था कि वो स्नोन के साथ सख्ती से कभी पेश नहीं आएगा, लेकिन कमरे में इसे ना पाकर वो कमरे में आया था, और वहाँ भी वो ना थी, बस बुआ थी और तस्नीम जो इफ्तारी बना रही थी। अरे अस्कान बेटा, तुम कब आए? स्नोन कहाँ है? वो बेदिली से पूछने लगा था। तस्नीम ने नजरें चुराते रुख मोड़ लिया था। वो अपने घर है अभी। अस्कान ने अपनी मुठियाँ भींच ली थी। कहा भी था मैंने कि वो यहीं रहेगी। वो गुस्से से तन करता मुड़ा जब लास्ट में बैठे तफील ने से आवाज़ दी थी। वो उनके करीब आया था। अस्सलाम वालेकुम पापा। वालेकुम सलाम, बैठो मेरे पास। अस्कान लब पीछे वहीं बैठ गया था। तफील बेहद गौर से अपने बेटे को देख रहा था। क्या बात है बेटा, क्यों मेरा बेटा इस कदर परेशान है? अस्कान अपनी कनपटी से लाने लगा था। नहीं जानता मैं पापा, बिल्कुल भी नहीं जानता मैं। तफील ने उसके कंधे पर अपना हाथ रखा नरमी से। अफसनोन में बचपन से लाडली थी तुम्हारी माँ की और अपने बाबा की। इसकी आंखों के सामने इसके बाबा को गोली से मारा गया। वो खून में लथपथ अपने बाबा की बॉडी के साथ घरलाई गई थी। वो कई दिनों तक चुपचाप बैठी रही थी, दीवारों को तकती रही थी। इसलिए ये सब आसान नहीं है अस्कान बेटा। वो थोड़ी जिद्दी बनती गई है। इसके साथ जो प्रॉब्लम चल रही है, कोई भी इसे समझे या ना समझने की कोशिश नहीं करता। बस सब इसे गलत बोलते रहते हैं, बदतमीज बोलते रहते हैं, खुद सर कहते हैं, लेकिन कोई ये नहीं कहता सुनो, तुम्हारे पास बेहद खूबसूरत दिल है, तुम बेहद अच्छी हो और नरम दिल रखती हो, यहाँ तक कि तुम भी नहीं। बस कान लब जब आता तब फील साहब को देख रहा था। इसे ज़बरदस्ती उठा के घर ले आना, इसे अपनी कैद में कर लेना, क्या ये है तरबियत तुम्हारी? अस्कान, एक मासूम लड़की, एक जो अब तुम्हारी मनकोहा भी है, जिसे तुमने बेहद मोहब्बत की, वो अगर बदतमीज़ करती है तुमसे या तुम्हें गलत समझ ली है, तो इसे अपनायत का साथ लेने की बजाय तुम इसके गलत सच साबित कर रहे हो। अस्कान, बस यही है तुम्हारी मोहब्बत, यही हर वक्त गुस्सा करना, गलत बात कहना इसे, और फिर भी कहते हो कि मोहब्बत है इससे, और वो नहीं समझती तो क्या समझाना चाह रहे हो अपनी मनकोहा को? ज़ोर ज़बरदस्ती करोगे इसके साथ, बस यही रास्ता रह गया है कि अपनी ताकत दिखाओगे। बहुत गलत बात है ये अस्कान, बहुत गलत बात है। वो खामोश हुए थे। अस्कान भी दोनों हाथों की उंगलियों को आपस में फंसाए कुछ देर सर झुकाए बैठा रहा था। फिर सर झुकाकर वो भी उठकर अपने कमरे की तरफ बढ़ गया था। तो फेर की नज़र किचन के दरवाजे पर तस्कीन का पड़ी थी, जिसके चेहरे पर परेशानी रकम थी। वह तसल्ली देने वाले अंदाज में हल्का सा मुस्कुरा दिए थे, तो वो भी किचन में चली गई थी। मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ सचल। सचल हैरत से सामने बैठे इस शख्स को देख रही थी, जो हर दफ़ा मिलने पर इसे हैरत में मुबतला कर देता था, और आज भी वो हैरत से देख रही थी, जो इसे प्रपोज करते हुए भी हिचकिचाहट का शिकार था। जाने क्यों, लेकिन यह हकीकत तुम्हें बताना ज़रूरी समझता हूँ, जो शायद तुम नहीं जानती मेरे बारे में, बट ये ज़रूरी है कि तुम्हें सब मालूम हो मेरे बारे में। वो फिर से बोला था और बेहद संजीदगी इसके चेहरे पर थी। क्या बात है शाह, आप इतने सीरियस क्यों हैं? क्या हुआ है? सजल इसके प्रपोज को मुकम्मल नज़रअंदाज कर चुकी थी। इसका ज़हन तो इसके बदले अंदाज में उलझा हुआ था। मैं सजल, प्लीज़ छोड़ के मत चली जाना मुझे। मुँह मत मोड़ लेना प्लीज़, मेरी हकीकत जानने के बाद प्लीज़। तुम मुझे डरा रहे हो शाह। सजल का दिल तेज़ रफ्तार से दौड़ने लगा था। क्या इंकशाफ होने जा रहा था जो शावेज़ इस कदर संजीदा था? मैं इकबाल हसन मलिक का छोटा भाई हूँ। एक्स पॉलिटिशियन हसन मलिक का बेटा है, जिन पर तुम्हारे पापा के कत्ल का इल्ज़ाम है। सजल के सर पर जैसे बम फोड़ा गया था। वो मुकम्मल पैरालाइज हो चुकी थी, हिल भी नहीं पा रही थी, बस आंखों में हैरत बेयकीनी लिए अपने सामने बैठे शख्स को देख रही थी। सब इल्ज़ाम बेबुनियाद था सजल, ये तो तुम भी जानती हो कि इस रात मेरे पापा का भी कत्ल हुआ था, और आज तक पुलिस के हाथ कोई क्लू नहीं लग रहा है इस रात के हवाले से। वो कह रहा था जब सजल ने अपनी रुकी हुई सांस बहाल की थी। जाओ, इसने हैरत से सजल को देखा था। तुम मेरे साथ नहीं रहना चाहती अब सजल? इसके अल्फाज में गर्व थी, जबकि सजल इसे देख नहीं रही थी। जाओ यहाँ से। सजल का लहजा स्पार्ट था। सजल प्लीज़ शादी करना चाहता हूँ, वो फिर से कहने लगा जब सजल ने नम स्पार्ट नज़रों से देखा था। मैंने कहा जाओ यहाँ से, चली जाओ। वो चलाई थी। शाफिज़ कुछ देर इसे देखता रहा, दिल जैसे धड़कने से इनकारी हो गया था। लम्हे भर के लिए कितना मुश्किल था ये सब सहना इसके लिए, और फिर अपनी सीट से खड़ा हो गया था। मेरा भाई आज भी आपकी खाला से मोहब्बत करता है, लेकिन वो डर रहा है, तभी अपनी बीवी को अपने साथ रखने के लिए कदम नहीं उठा पा रहा। लेकिन डॉक्टर सजल फरहान शाह, मैं कमज़ोर नहीं हूँ, मैं आपसे कभी दस्तबरदार तो क्या वक्त आने पर आपको ज़बरदस्ती भी अपना बनाने की सलाहियत रखता हूँ। सजल ने बेहद कसूली निगाह इस पर डाली थी और सर झटक कर चला गया था, जबकि सजल ने गहरा सांस लिया था। ये कैसे मुमकिन था? बार बार इसी खानदान के हर फर्द से इनका सामना हो, इस खानदान के हर फर्द से गहरा ताल्लुक बने, क्यों? आखिर ऐसा क्यों? आज ऐसा ही क्यों? कल आइलीन थी तो आज वो खुद क्यों?
नाराज़ हो अफ़नोन, इसकी गंभीर आवाज़ पर अफ़नोन का दिल ज़ोर से धड़का था और नज़र झुका गई। हाँ, आपने मुझे थप्पड़ मारा, मेरे साथ ज़बरदस्ती की, मुझे ज़बरदस्ती अपने घर, अपने रूम में ले गए थे, मुझे धमकी दी, पापा मुझे सजल से कंपेयर करते हैं, मेरा दिल तोड़ रहे हैं। तो आप खुद बताएँ, अब कि नाराज़ ना हों तो और क्या करूँ और मेरे दिल का क्या? जब अपनी जगह सजल को मेरी दुल्हन बना के खुद चली गई। अगर शाम मंगनी ना होती, सीधा निकाह होता तो अफ़नोन ने तो अस्कान के लहजे में नाराज़गी को भी महसूस किया था, तो क्या? अफ़नोन नज़र चुराकर कंधे झुका के थी, अब दोनों का निकाह हो जाता, अच्छा था ना, कम से कम इसे बार-बार अफ़नोन से कंपेयर तो ना कर देना आप। अज़गान ने तासिफ़ से सर हिलाया था, तुम तो सौंप चुकी थी मुझे सजल को, है ना? वैसे भी आपको कोई और मिल ही गई है, जिसके साथ कॉल पे लगे हुए थे आप। अफ़नोन मुँह बनाकर कहने लगी, वो खामोश ही रहा था। अफ़नोन कन अँखियों से इसे देखने लगी थी। खामोश क्यों हो गए हैं आप? मुस्कान ने नज़र भर के उसे देखा था। क्या सुनना चाहती हो तुम? सच? अफ़नोन ने धड़कते दिल के साथ कहा था। मुस्कान हंकार भरता हुआ उसके करीब आया तो उसे दोनों कंधों से थामा था। जब तुम अपने पापा का दुःख रोने और मेरे पास आई थी अफ़नोन, तब से, इसी लम्हे से तुम मेरे दिल में बुर्जुमान हो। तब से मोहब्बत करता हूँ तुमसे, बेहद मोहब्बत है, तभी तुम्हें अपना बना चुका हूँ। तुम्हारी हर ज़िद, हर बदतमीज़ी, हर हर धर्मी के बावजूद अफ़नोन जो इसकी बातों की कैद में साँस ले रही थी, जब इसके आखिरी अल्फाज़ पर घूर के उसे देखा था, मैं बदतमीज़ हूँ। अरे नहीं, मेरा मतलब था यार। प्लीज़ अब नाराज़ मत हो जाना। असग़ान ने जल्दी से वज़ाहत दी थी। अफ़नोन खामोश रही थी। असग़ान इसे देख रहा था, नरमी से हाथ के पुश से इसके गाल को सहला रहा था। आई एम सॉरी अफ़नोन, मेरी हर हरकत के लिए, हर बात के लिए जिससे तुम हर्ट हुई हो। आई एम सॉरी। अफ़नोन अभी खामोश थी, लेकिन अब वो असग़ान को देख रही थी और फिर असग़ान ने आगे बढ़ के इसके पेशानी पर अपने जलते लब रख दिए थे। अफ़नोन के लिए इस लम्हे में अपनी पलकें उठाना मुहाल हो गया था। पलकों के बाल जैसे भारी हो रहे थे। फिर असग़ान धीरे से 2 कदम पीछे हुआ था। नज़र भर के इसने अफ़नोन के इस खूबसूरत रूप को देखा था और फिर कदम-कदम इससे दूर होता हुआ अपने पोर्शन की तरफ बढ़ गया था, जबकि अफ़नोन लब काटती सी देख रही थी। यहाँ तक कि वह चला गया था। अफ़नोन को अपनी बेतरतीब होती धड़कनें शुमार करना मुश्किल लग रहा था, लेकिन वो वहीं खड़ी देर तक अपने और असग़ान के रिश्ते के बारे में सोचती रही थी। सुबह इसकी आँख शोर के आवाज़ सुनकर खुली थी। मंदी-मंदी आँखों से वो घड़ी देखने लगी। दिन के 10 बज रहे थे। अब कौन-सा तमाशा लगा हुआ है? वो बड़बड़ाती हुई कमरे से बाहर निकली, लेकिन नीचे लाउंज की हालत देखकर इसकी आँखें मुकम्मल खुल चुकी थी। शाबेज़ खड़ा सबके बीच खड़ा था। अफ़नीन उसे गुस्सैली निगाहों से देख रही थी। सजल लब काटते खौफज़दा नज़रों से उसे देख रही थी। साहिबा भी साइड पर खड़ी सब पर बारी-बारी नज़र डाल रही थी, जबकि अहद लब भीजे इस शख्स को देख रहा था जो उसकी बहन से शादी करना चाह रहा था। आज आखिरी दिन है इस चौकड़े का। वो मज़े से इन्हें देखते ही बड़बड़ाने लगी, आप सब लोग ऐसे क्यों देख रहे हैं मुझे? ये सब बुनियाद इल्ज़ाम है मेरे भाई पर। इस रात तो मेरे डैड भी कत्ल हुए थे, तो मेरे डैड को किसने कत्ल किया? अगर मैं या मेरा भाई गुनहगार होते तो मैं यहाँ आता ही क्यों? शावेज़ सब पर नज़र डालता मज़बूत लहजे में कह रहा था, बकवास बंद करो, निकल जाओ यहाँ से। हाथ कराया था। शावेज़ ने हैरत से और ताज्जुब से उसे देखा था और फिर गहरा सांस लेते सब पर एक नज़र डालकर अहद को देखने लगा। देखिए अहद भाई, मैं सजल को पसंद करता हूँ, इससे शादी। इससे पहले अपनी बात मुकम्मल करता अहद ने आगे बढ़ते इसके मुँह पर मुक्का दे मारा था। अफ़नोन ने वहीं से हैरत से अपने भाई को देखा था। अपनी गंदी ज़ुबान से मेरी बहन का नाम मत लेना, तुम जैसे घटिया इंसान की ज़ुबान काट दूँगा। शावेज़ को न जाने क्यों हँसी आई थी और फिर अहद ने फिर इसे मारा था और ऊपर खड़ी अफ़नोन ने ताज़ी से सजल को देखा था, जो चुपचाप खड़ी तमाशा देख रही थी और तेज़ी से नीचे उतरी थी। मारी और ज़ोर से मारी, ज़ोर शौक़ से मारी, मार पड़कर अपनी सारी फ्रस्ट्रेशन इस इंसान पर निकाल दे। अफ़नोन की तेज़ आवाज़ पर सब इसकी जानिब मुतवज्जह हुए थे। शट अप अफ़नोन, अहद ने लब भींचे अपनी बहन को देखा था। मैं क्यों चुप रहूँ? वो है ना आपकी बहन सजल, चुपचाप तमाशा देखने वाली। वो भी अफ़नोन ही थी निडर। अफ़नोन बेटा, ये अफ़नीन कुछ कहने लगी जब अफ़नोन ने देखा था। क्या है? अरे जानती हो, ये हमारे बाबा के कातिल का भाई है, वही कातिल जो हमारी आयलान खाला के हस्बैंड रह चुके हैं। और फिर दोनों को इसलिए अलग कर दिया गया क्योंकि इकबाल हसन हमारे बाबा के कातिल हैं। तो इनके बाबा का क्या? इनके बाबा कत्ल हुए, किसी ने कहा आकर कि अहद फरहान शाह हमारे डैड के कातिल हैं। शावेद नरम निगाहों से इस बहादुर लड़की को देख रहा था। सजल भी रश्क भरी नज़रों से अपनी बहन को देख रही थी, जबकि अहद जारहाना अंदाज में इसकी तरफ बढ़ा था, लेकिन अफ़नोन अपनी जगह से टेढ़ी से मिस न हुई थी। जबकि अफ़नीन तेज़ी से अपने बेटे के करीब आकर इसका बाजू थाम चुकी थी। जबकि अहद अपना हाथ झटक चुका था। अपनी ज़ुबान बंद रखो अफ़नोन, मैं इतना भी बेगैरत नहीं हुआ। अफ़नोन हँस पड़ी थी। बेगैरत? नाउ व्हाट इज़ दिस बेगैरत? एक शख्स आकर इज़्ज़त से आपकी बहन का हाथ माँग रहा है तो ये बेइज़्ज़ती होगी, और जो आप मार रहे हैं इसे वो क्या? सो कॉल्ड इल्ज़ामात के बीच आयरन खाला और इकबाल भाई की लाइफ़ बर्बाद होगी। अभी तक एक क्लू नहीं मिला कि बाबा को उनकी फैमिली कत्ल कर चुकी है और आप इस शख्स को मार रहे हैं। शेम ऑन यू ऑल, शेम ऑन ऑल ऑफ यू। इसकी नज़र सजल पर गई जो लब काट रही थी। और तू? उसके करीब आई थी। तू डॉक्टर है ना? इतनी हिम्मत नहीं तुझ में कि अपने लिए कुछ बोल सके तू? अरे मेरे पापा कत्ल हुए हैं, मेरे पापा, मेरी आंखों के सामने इनका कत्ल हुआ। वो सब
کو میں دیکھ چکی ہوں، وہ زیر بھرے لمحے آج بھی میری آنکھوں کے سامنے زندہ ہیں۔ میرے پاپا کے قاتلوں کو ڈھونڈنے دوسروں کی جان چھوڑ دیں، وہ کہہ کر باہر کی جانب بڑھ گئی تھی جہاں اسکان کھڑا تھا۔ مسکراتی نظر سے دیکھ رہا تھا۔ اسنو نے لب پیچھے سے نظریں پھیری تھی اور دیر سے باہر نکل گئی۔ صاحبہ اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی تھی، سچل بھی نظر جھکا کر سیٹوں کی طرف بڑھی تھی۔ افسین دل پر ہاتھ رکھ کے صوفے پر ڈھہ گئی تھی جبکہ ہاتھ مٹھیاں بیچے شاہویز کو دیکھ رہا تھا۔ جب ہاتھ کو ہی دیکھ رہا تھا، سب اپنی اپنی جگہ پر اپنی ہی سوچوں میں گم تھے۔ شاہویز سر جھٹک کر جا چکا تھا۔ آج عجیب شروعات تھی دن کی۔ افسین نے دل دہل کر آنے والے کل کے بارے میں سوچا تھا۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ سجل جیسے ہی ہاسپٹل میں انٹر ہوئی تھی تو سامنے بینچ پر شاہویز کو بیٹھا دیکھا تھا۔ سجل پر نظر پڑتے ہی وہ اپنی جگہ سے اٹھ کر سجل کے قریب آیا تھا۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر وہ باہر کی طرف لے جانے لگا تھا۔ سجل لب بھیج کر اس کے ساتھ کھینچی چلی جا رہی تھی۔ شاہویز کیا کر رہے ہیں آپ؟ چھوڑے میرا ہاتھ۔ بس کہاں لے کے جا رہے ہیں مجھے؟ لیکن وہ لب بھیجے گاڑی میں تک پہنچ کر اس کا ہاتھ چھوڑ چکا تھا۔ بیٹھو کار میں، اس کی بھاری آواز گونجی تھی۔ مجھے کہیں نہیں جانا آپ کے ساتھ، یہ ہاسپٹل ہے، یہاں میں جاب کرتی ہوں، وہ غصے سے بولی تھی۔ تبھی تو کہہ رہا ہوں کہ گاڑی میں بیٹھو، بات کرنی ہے۔ شاہویز نے بھی اسے گھوری سے نوازا تھا اسی کے انداز میں۔ یہی بات کرو۔ سجل نظر چڑھا کر اپنی آواز کو مضبوط بناتے بولی تھی۔ تو پھر سنو، جس دن یہ پروف ہوا کہ تمہارے بابا کے قتل میں میرے بھائی کا کوئی ہاتھ نہیں تھا تو اسی دن کیسے نظریں ملا پاؤ گی مجھ سے ڈاکٹر سجل؟ وہ دانت پیستے بولا۔ سجل خاموشی سے دیکھ رہی تھی۔ سالوں سے تم سب اس خیال کے ساتھ جی رہے ہو کہ میرا بھائی قاتل ہے، تبھی میرے بھائی اور بھابھی کی زندگی برباد کر دی تم سب نے اپنی ضد میں۔ ایک بات بولوں، میں آج تک اس غلط فہمی میں رہا کہ ڈاکٹر سجل سمجھدار احساس انسان ہے جو انسان کو پڑھنا سمجھنا اور احساس کرنا جانتی ہیں، لیکن تم سب کے بیچ افسنون، وہی افسنون جسے سب بدتمیز کہتے ہیں۔ ارے چلو بدتمیز ہی صحیح، بٹ غلط اور صحیح کو تو سمجھتی ہے نا؟ آواز اٹھانا اور غلط کو غلط اور صحیح کو صحیح کہنا تو جانتی ہے، بے حس نہیں ہے تمہاری طرح۔ اپنی بات کہہ کر وہ ایک سرد نظر سجل کے چہرے پر ڈال کر سر جھٹکتا آگے چل گیا تھا۔ گاڑی کا دروازہ کھول کر وہ زن سے گاڑی آگے بھگا لے گیا تھا جبکہ سجل وہیں کھڑی اپنے لب کاٹ رہی ایک گاڑی کو نظر سے اوجھل ہوتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ سچ ہی تو تھا کہ سچ یا صحیح غلط کے لیے وہ اپنی آواز اٹھانا نہیں چاہتی تھی، تبھی تو آج صبح گھر میں سب ہنگامہ ہوا تھا اور خود سجل خاموش کھڑی سب کو دیکھ رہی تھی۔ افسنون، تم وہ جو پورے تیور لیے اندر داخل ہو رہی تھی۔ شاہویز اس کے سامنے آیا تھا۔ سامنے ہٹو تم، اس کے سینے پر ہاتھ رکھتے اسے سامنے دھکا دیتی وہ اندر داخل ہوئی تھی۔ لاؤنج میں صوفے پر اقبال اسے دیکھ کر اپنی جگہ سے کھڑے ہوئے تھے۔ ارے واہ، آپ تو یہاں تشریف فرما ہے، میری خالہ کو مصیبتوں میں ڈال کر ان کا ہاتھ چھوڑ کر حضرت یہاں بیٹھی ہوئی ہیں۔ ارے شاہویز، تم بھی ایک تماشا میرے گھر پر کر کے آئے ہو، ایک تماشا یہاں لگنے والا ہے۔ سب خاموش تماشائی ہیں، بس منہ میں زبان تو ہے ہی نہیں، بٹ وہ زبان تو آرام فرما رہی ہے۔ اقبال لب پیچھے اس لڑکی کی چلتی زبان کو دیکھ رہے تھے جبکہ شاہویز تیزی سے اس کے قریب آیا تھا۔ افسنون، کیا ہو گیا؟ چپ کیا ہوا ہے؟ ارے مبارک ہو، تم چچا بننے والے ہو، تمہارے بھائی صاحب جو ہے نا، یہ موضوع پاپا، ڈیڈی، ابو، پاپا، وٹ ایور۔ اقبال کی آنکھوں میں کچھ بار حیرت آئی تھی، بٹ زیادہ خوش ہونے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے کیونکہ آپ کی وائف اپنے بیبی کا ابورشن کروانے جا رہی ہیں، بیکاز ان کا ہاتھ تھامنے والا کوئی بھی نہیں ہے، ان سے دامن چھڑا کر منہ پھیرے ہوئے ہے، ان میں سب کا سامنا کرنے ہمت نہیں ہے۔ شرمندہ ہے وہ اس بیبی کے لیے، شرمندہ ہے وہ خود پر کیونکہ وہ ماں بن رہی ہے۔ خوش ہے نا آپ؟ وہ غصے میں کچھ بول رہی تھی جبکہ اقبال کو لگا جیسے ابھی زمین میں دستہ چلا جائے گا، جیسے اس کا دل خالی ہو گیا ہو۔ آئلین کہاں ہے؟ اس کی قامتی آواز ابھری تھی، وہ جو ابھی ماں بننے کی خوشی مکمل طور پر محسوس نہیں کر پایا تھا جب اس کو یہ خبر سنائی گئی کہ وہ اسے یہ پھر سے خبر سنائی گئی تھی۔ افسنون خاموشی سے انہیں گھور رہی تھی جب شاہویز اس کا کندھا ہلایا تھا۔ بھائی پوچھتے ہیں کہاں ہے بھابھی؟ تم چپ کرو بھائی کے چمچے۔ اسے گھور کر وہ کہتی پھر سے جانے کے لیے موڑی تھی۔ افسنون نے اقبال کی بھاری آواز پر رکی لیکن موڑی نہیں۔ بنا مڑے ہاسپٹل کا نام بتا کر وہ تیزی سے قدم اٹھاتی وہاں سے چلی گئی تھی۔ آئلین، میری مانو تو غلط کر رہی ہو سکتا ہے اس کے بعد تم کبھی پھر ماں نہ بن سکو، ڈاکٹر عالیہ نے سمجھا رہی تھی جو ان کی دوست بھی تھی جبکہ وہ ساکت نظروں سے سامنے دیوار کو دیکھ رہی تھی۔ میں اپنے فیصلے سے نہیں مکر سکتی عالیہ، پلیز جو کہہ رہی ہوں وہی کرو۔ عالیہ سے دیکھ رہی تھی۔ آئلین، خود کا نقصان نہ کرو گی پلیز ڈیئر، یہ خوشی مت چھینو خود سے۔ آئلین کی آنکھوں سے آنسو پھسلا تھا۔ خوشیاں کب کا منہ موڑ چکی ہیں مجھ سے۔ عالیہ کچھ دیر سے دیکھتی رہی۔ وہ کیا کہتی ہے آئلین کو؟ اب جتنا کہتی ہے ان پر کچھ اثر نہیں ہونے والا تھا۔ تبھی خاموشی سے اس نے گھڑی پر نظر ڈالی اور پھر آئلین کو دیکھا تھا۔ ٹھیک ہے۔ اچانک سے دروازہ کھلا تھا۔ آئلین نے مڑ کر دیکھا، اقبال کھڑے تھے پریشان صورت لیے اور ساتھ میں نرس بھی تھی جسے عالیہ نے آنکھ کے اشارے سے جانے کو کہا تھا۔ آئلین اب بھی سامنے دیوار کو دیکھ رہی تھی، انہیں اقبال کے آنے کی خبر نہیں تھی۔ آئلین، اقبال کی بھاری آواز پر آئلین نے جھٹکے سے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ آلیہ بھی انہیں ایک نظر دیکھ کر کمرے سے جا چکی تھی۔ یہ کیا کرنے لگی تھی آپ؟ آئلین نے اقبال نے قریب آ کر اس کے دونوں ہاتھ تھامے تھے، اپنے لبوں سے لگائے تھے جبکہ اس نے اپنی آنکھیں مینچ لی تھی۔ مجھ سے ماں بننے کی خوشی کیسے چھین سکتی ہیں آپ؟ وہ پھر سے برائی آواز میں بولے تھے اور آئلین رو پڑی تھی۔ اقبال نے اپنی باہوں میں سمیٹ لیا تھا۔ میں ایسا کچھ نہیں ہونے دوں گا، اب میں خاموش بھی نہیں بیٹھوں گا۔ اب بس ابھی اور اسی وقت آپ میرے ساتھ میرے گھر جا رہی ہیں۔
आइलिन ने तरफ कर इन्हें देखा। तो ये नामुमकिन है, मैं कैसे जाऊँगी आपके साथ? क्या आपका मुझ पर यकीन नहीं है आइलिन? क्या आप अभी भी मुझे फरहान शाह का कातिल समझती हैं? इकबाल का लहजा दुख से लिए हुए था। उन्होंने नफ़ी में सर हिलाया था। क्या मैं ऐसा सोच सकती हूँ? तो क्यों आइलिन, इतने साल क्यों आपने ने अपनी ज़िंदगी के साल बर्बाद कर दिया। आप हमारे बच्चे की माँ बन रही हैं। अब भी किसी सूरत आपको खुद से अलग नहीं करूँगा। आप मेरे साथ हमारे घर जा रही हैं। इकबाल का अंदाज़ तो टोक था कि ये सब इसलिए क्योंकि मैं माँ बन रही हूँ। आइलिन गौर से इन्हें देख रही थी, जबकि उन्होंने अपनी बेगम का चेहरा हाथों के प्याले में भरा था। आपके फैसले का मान रखता हूँ मैं इतने अरसे आइलिन, अब आप मेरी बात का मान रखेंगी। हम अलग थे, जो नापसंदीदा फ़ेल था, और अब अल्लाह ताला ने रास्ता बनाया है। इस मुबारक महीने में हम फिर से एक साथ होने वाले हैं, जुदाई के तमाम रास्ते ख़त्म करने के लिए। और अब मैं आपसे पूछना चाहूँगा, वो बकौर आइलिन का चेहरा देख रहा था, क्या आप मेरे साथ हमारे घर जाना चाहेंगी? उन्होंने सवाल किया था। वो कुछ परेशान हुई थी, क्या कहे, क्या जवाब दे? दिल की सुने या दिमाग की? आपको कैसे पता चला मैं यहाँ पर? उन्होंने सवाल किया। इकबाल अपने सवाल के जवाब में इनका सवाल सुनकर मुस्कुरा दिया था। उन्होंने अली ने गहरा सांस लेकर अपनी आंखें बंद की, तो फिर आंखें खोलकर इकबाल को देखने लगी। चेहरे पर पुरसुकून मुस्कुराहट थी और सर जज्बात में हिला दिया। तो कब चल रहे हैं? अभी। इकबाल पुरसुकून सा हंस दिया था। सर, ये पैकेट वसूल हुआ है अभी अभी। कांस्टेबल सादिक अंदर आया था, जिसके हाथ में कोई पैकेट था, जिसने हाथ के सामने टेबल पर रखा था। क्या है इसमें? उन्हें सर मालूम नहीं है। सादिक ने नफी में सर हिलाया। देखते हैं। हाथ पैकेट उठाकर खोलने लगा, जिसमें एक यूएसबी थी। वो सादिक को देखकर यूएसबी में कुछ लैपटॉप के साथ लगाने लगा था। ये तो कोई यूएसबी है, इनमें 40 है सर। वो कहने देखने की कोशिश करने लगा। छोटी सी अफनून इसे नजर आई थी। वायरस इसे स्क्रीन को देख रहा था, फिर इसने लबीश लिए। अयाज एहसन मलिक, इसने दांत पीसे थे। सर, ये तो आपके वालिद सादक जो कहने जा रहा था। हाथ की सुर्ख होती आंखों पर नजर पड़ी थी तो खामोश हो गया। इसके मोबाइल की भी बजी थी। हाथ ने चौंक कर मैसेज खोला। कोई नंबर था। कातिल तक पहुंचना, इसको सजा देना अब तुम्हारा काम है। इसने लबीश कर गहरा सांस लिया था। इस दिन 2 लाशें गिरी थी वहाँ, फरहान शाह, हसन मलिक, और फिर हसन मलिक की लाश को घसीट कर ले गया था एयाज मलिक। कितनी अजीब बात है, कोई बेटा अपने ही बाप का कातिल भी हो सकता है। अब जो अफ्तारी की बहुत बड़ी दावत थी, वो भी मरहूम फरहान शाह के घर पर। वो तो जिंदा नहीं थे, लेकिन इनके बच्चे, इनकी फैमिली आज सालों बाद इकट्ठे थे, खुश थे, हंस रहे थे, चेहरों पर सुकून था। हर किसी के दिल साफ थे। एक ही टेबल के गिर्द सब बैठे थे, कुछ गप्पों में लगे हुए थे। गुनहगार अपने माल के अंजाम तक पहुंच चुका था, जेल की सलाखों के पीछे था। पूरी मीडिया, पूरा न्यूज़पेपर इसकी इज्जत कुचल रहा था। आज हम सब यहाँ इस मुबारक महीने की मुबारकबाद में इकट्ठे हुए हैं, तो आज मैं अपना मुद्दा भी अर्ज करना चाहता हूँ आप सबकी इजाज़त से। इकबाल ने मुस्कुराते हुए कहा था। एक नज़र शाहवेज़ पर डाली थी। बाकी सभी इसको देखने में लगे हुए थे। सबकी सवाल नज़र इस पर थी। इस मुबारक यानी रमज़ान मुबारक की 27वीं शब है आज। तो मैं इस मौके की मुनासिबत से अपने भाई शाहवेज़ के लिए हमारी बेटी सजल का हाथ मांगना चाहता हूँ। सजल ने हैरत से शाहवेज़ को देखा, जो मुस्कुराती नज़रों से उसे देख रहा था, और फिर सब पर नजरें पड़ती तेज से पलकें झुका गई थी। ईद उल फितर की खुशी को मज़ीद उबाला करते हैं इनके निकाह की सूरत में। वो फिर से बोले थे, जबकि तस्नीम मुस्कुराने लगी थी। ये तो बहुत अच्छी बात है। स्नोन और नस्कान की रुखसती का एहतमाम रखा हुआ था हमने। अब साथ में सजल और शाहवेज़ का भी रख लेते हैं। स्नोन की नज़र बेसाख्ता खान की तरफ उठी थी, जो उसे देख रहा था। स्नोन ने मुंह बनाकर नजरें घुमा ली थी। मेरी तरफ से तो हाँ है भाई। आहद और अफशनीन, तुम दोनों भी कुछ बोलो। तो अब सब हंस पड़े थे। हमें मालूम है तुम्हें अपनी बेटी को अपने घर ले जाने की जल्दी है। अफशनीन ने घूरते हुए कहा। तो हंसती थी। सबके चेहरे खिल रहे थे, खुश थे। इस मुबारक महीने में सारी रुकावटें दूर हो चुकी थी और वो खानदान फिर से एक हो गए थे। तो कैसा लगा सरप्राइज माय डियर फ्यूचर भाई? शाहवेज़ की आवाज़ पर किचन में चाय बनाती सजल चौंक कर मुड़ी थी। मेरे नाम की रिंग अच्छी लग रही है तुम्हारे हाथ में। वो अभी भी मुस्कुरा रहा था। सजल फिर से चेहरा मोड़ गई। अब यहाँ क्या कर रहे हैं? बताने आया हूँ कि मैं जो कहता हूँ वो कर ही जाता हूँ। वो ट्रे में कप्स तरतीब से रख रहा था। कुछ ज़्यादा ही खुशफहमी है जनाब को। सजल के चेहरे पर हल्की सी मुस्कान थी। बिल्कुल, तुम्हें कौन सी खुशफहमी है? शाहवेज़ का लहजा शरारती था। सजल ने मुड़ के से देखने लगी। मुझे शौक नहीं है खुशफहमी पालने का। शाहवेज़ हंस पड़ा था। वैसे मैंने भाई से कह दिया, मुझे भी ईद के दिन ही रुखसती चाहिए, सिंपल निकाह नहीं। सजल ने घूरी से नवाजा था। कुछ ज़्यादा ही बेशर्म वाक़या हुए हैं आप। अल्हम्दुलिल्लाह। वो भी शाहवेज़ था। मैं अंदर आ रही हूँ, इजाज़त है? साहिबा की शरारती आवाज़ पर दोनों चौंके थे, जबकि वो हंस रही थी। मुझे किचन साफ करना है, बाहर सब चाय मांग रहे हैं, तो इसलिए तो चलो जाओ तुम दोनों यहाँ से। सजल शर्मिंदगी से ट्रे उठाने लगी थी। मैं बस जा ही रही थी। भाभी तुम भी हेल्प करो। शाहवेज़ साहिबा ने इशारे से दूसरी ट्रे उठाने को कहा, तो तेजी से उठाए इसके पीछे इसे देखने लगा था। बिल्कुल, मैं तो हेल्प ही करने आया था। वो दोनों आगे पीछे बाहर निकले थे, जबकि साहिबा से झटक अपने गाँव में मसरूफ हो गई कि सबके सामने वो जितना भी हंसती मुस्कुराती, लेकिन अंदर से बेहद वो उदास थी। अफनून, वो जो बाहर की जानिब जा रही थी, जब अहद की आवाज़ पर रुक कर मुड़ी थी। जी भाई,
راحت نے بنا ایک لفظ کے اسے سینے میں لگا لیا تھا کہ جس طرح سے اس سی فوٹیج میں افسانون کو فرحان شاہ کی باڈی کے پاس ساکت اور جامد بیٹھے دیکھا تھا، تب ایک لمحے کو لگا کہ اگر وہ صفاک انسان اس کی بہن کو بھی مار دیتا تو مجھے معاف کر دو افسانون، میری غلط رویے اور سخت الفاظ کے لیے تمہارا بھائی تم سے شرمندہ ہے۔ ارے آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں، ایسی باتیں نہ کریں پلیز۔ افسانون نم آنکھوں سے مسکرائی تھی جبکہ راحت کی بھیگی آنکھوں میں بے حد بے چینی تھی۔ اسی لمحے مجھے اپنا دل ڈوبتا ہوا محسوس ہوا تھا، بچے اگر تمہیں بھی کچھ ہو جاتا تم اپنی بہن کے بنا کیا کرتا؟ افسانون نے اپنے دونوں ہاتھوں سے اس کے چہرے کو سلایا تھا۔ میرے پیارے بھائی کے ہوتے ہوئے مجھے کیسے کچھ ہو سکتا ہے؟ میرا بھائی مجھے کب کچھ ہونے دے سکتا ہے؟ آہا نے اس کے ماتھے پہ بوسہ دیا تھا۔ خوش رہو، ہمیشہ بھی خوش رہیں میری پیاری دوست کے ساتھ، وہ مسکراتے ہوئے بولی تھی اور راحت کو یاد آیا کہ کافی دنوں سے مکمل اگنور کیے ہوئے ہے اسے افسانون جا چکی تھی اور دھیمے قدم اٹھاتا کچن کی طرف گیا تھا جہاں اس کی کل کائنات کچن کا کام کر کے وہ پانی پی رہی تھی۔ نظر کچن کے دروازے پر آہت پڑی تھی اور وہ گلاس رکھ کر خود کو مصروف ظاہر کرنے لگی۔ جب آہت نے اسے کمر سے تھاما اور وہ مڑ بھی نہ پائی تھی، چھوڑو مجھے، جبکہ آہت نے اس کی گردن پر اپنے لب رکھے تھے، تمہیں چھوڑنے کے لیے نہیں تھاما، اس نے گمبھیر لہجے میں کہا تھا۔ کل تک تو تم میری طرف دیکھنا بھی نہیں چاہ رہے تھے۔ صبا کا لہجہ روٹا ہوا تھا، اب تو بہت کچھ آ رہا ہوں، اسے بازو میں اٹھا کر وہ سرگوشی میں بولا تھا۔ صاحبہ حیرت سے اسے دیکھنے لگی تھی۔ کیا کر رہے ہو؟ نیچے اتارو، کوئی آ جائے گا، کرفیو لگا ہے، کوئی آ رہا ہے، آہت کہتا کچن سے باہر جانے لگا جبکہ اس کے سینے سے لگی وہ روٹھے انداز میں دیکھ رہی تھی۔ یہ التفاتات ابھی کس لیے؟ میں بہت بری ہوں نا، بس اب برائی سے انسیت سی ہوگی ہے، آہت بھی دو بولا تھا۔ وہ سیڑھیاں چڑھنے لگا تھا۔ بہت بھاری ہو گئی ہو یار، میری سانس پھولنے لگی ہے۔ آہت نے گہرا سانس لیتے شرارت سے کہا تھا۔ تو نیچے اتار دو۔ صاحبہ نیچے اترنے کی کوشش کرنے لگی۔ وہ زیادہ ہلو مت، دونوں ہی گر جائیں گے، آہت تیزی سے آنکھیں دکھاتے بولا تھا۔ کمرے میں پہنچ کے اسے تیزی سے اتارا اور اس نے اپنے ماتھے پر نہ آنے والا پسینہ صاف کیا۔ بہت ہیوی ہو تم، چلو جاؤ، وہی ناٹی پہن کر آؤ، مجھے تمہیں دیکھنا ہے اس میں۔ پاگل تو نہیں ہو گے تم؟ مجھے نہیں پہننی، ہٹو سامنے سے۔ صاحبہ نے بھی نخرہ دکھانا ضروری سمجھا تھا۔ آہت نے آبروش کاکے سے ملحظہ فرمایا، کل تک مجھ سے بات کرنے کے لیے ترس رہی تھی اور آج جب موقع ملا ہے تو نخرے ایسے آسمان کو چھو رہے ہیں جیسے عید کی شاپنگ کرنے نکلے ہو، تو قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہوتی ہیں۔ آہت کی بات پر صاحبہ کی گوری بھی لاجواب تھی۔ آئی ہیٹ یو، دل سے کہہ رہی ہو؟ آہت اس کے قریب آیا تھا جبکہ صاحبہ 2 قدم پیچھے ہوئی تھی۔ میری کب سے پرواہ ہونے لگی تمہیں؟ لہجہ ناراضگی لیے ہوئے تھا۔ آہت نے اس کا ہاتھ تھام کر کھینچ کر اسے اپنے قریب کیا تھا۔ اچانک سے ہوتا ہے نا سب کچھ، جیسے بالکل اچانک سے محبت ہوتی ہے تم سے اور تمہیں مجھ سے۔ اس کی گمبھیر آواز صاحبہ کی دھڑکنیں بڑھا گئی تھی۔ تبھی نظریں خود پر سے جھک گئی تھی، پلکیں بھاری ہو گئی تھیں۔ ساری ناراضگی، ساری شکایتیں ختم کر لیتے ہیں اس مبارک موقع پر اور پھر عہد کرتے ہیں ایک دوسرے کے سنگ اپنی زندگی مزید خوبصورت گزاریں گے اور مزید اچھی یادیں بنائیں گے۔ نرمی سے محبت بھرے لہجے میں کہہ رہا تھا۔ صاحبہ نے مسکرا کر اپنا سر اس کے سینے میں رکھ دیا تھا۔ اس بار میں تمہیں تنگ کروں گی نہیں یادوں میں، اور میں محبت کے نئے باب بناؤں گا۔ آہت نے آنکھ ونک کی تھی۔ صاحبہ ہنس پڑی تھی، جھولا جھولتی وہ اپنی سوچوں میں گم تھی۔ جب اسے محسوس ہوا کہ کسی کی گرفت ہے جھولے پر، مڑ کر دیکھا، اس نے آنکھیں گھمائی تھی۔ اس کا زر لب مسکراتا اسے سامنے آیا تھا۔ یہ مجھے دیکھ کر آنکھیں کیوں گھماتی ہو تم اپنی؟ تو آپ کو دیکھ کر کیا کرنا چاہیے مولوی صاحب؟ افسانون منہ بنا کر بولی تھی جبکہ اسنان کا یہاں ہونا سے جیسے عجیب سا سکون بخش رہا تھا۔ مجھے تمہیں کچھ بتانا ہے، چلو۔ اس کا ہاتھ تھام کر اسے جھولے سے اتارتے ہوئے کہنے لگا جبکہ اپنا ہاتھ کھینچتی اسے گھورنے لگی تھی۔ کہاں لے کے جا رہے ہیں آپ مجھے؟ چلو تو وہ اسی لیے بیسمنٹ کی طرف جا رہا تھا جبکہ افسانون بھی چلتے ہوئے اس کے پیچھے جا رہی تھی۔ کیا مسئلہ ہے آپ کو مولوی صاحب؟ یہاں کیوں لے کر آ رہے ہیں مجھے آپ کے ساتھ نہیں جانا۔ اسے اپنے قریب کر کے اسکان نے اس کے لبوں پر اپنی شہادت کی انگلی رکھی تھی۔ بہت بولتی ہو تم، چپ۔ جبکہ جہاں رکے تھے افسانون اس جگہ کو بہت حیرانگی سے دیکھ رہی تھی۔ بےحد خوبصورت انداز سے اس کمرے کو سجایا گیا تھا۔ لائٹ بلو اور وائٹ رنگوں کا امتزاج تھا جو بہت دل فریب لگ رہا تھا۔ اسی رنگ کے خوبصورت پھولوں سے آراستہ تھا اور ہر طرف موم بتیاں رکھی ہوئی تھی جو مہم سی خوشبو بکھیر رہی تھی۔ نیچے دبی قالین میں وہ 2 جہنماز بچھی ہوئی تھی، ساتھ میں قرآن پاک بھی رکھا ہوا تھا۔ یہ سب وہ حیران سی پوچھ رہی تھی۔ ہماری حسین زندگی کی نئی شروعات کے لیے اسکان نے اس کے گرد اپنے بازو حل کیے تھے، سرگوشی میں کہا تھا۔ افسانون نے پلکیں اٹھا کے اسے مسکراتے ہوئے دیکھا تھا۔ یہ سب؟ اسکان نے چھوکر اس کے لبوں پر اپنے لب رکھ کر سرگوشی کی تھی اور پھر اس کی آنکھوں میں جھانکنے لگا تھا۔ میری پاگل سی مسز، کبھی مت بھولنا کہ میری محبت 2 دن یا 2 گھنٹے کی تھی۔ تم سے تب سے محبت کی ہے جب شاید تم محبت کے معنی بھی نہیں جانتی تھی۔ افسانون کا دل دھڑکا تھا۔ چلیں آج کی اس مبارک رات کو اپنی عبادت سے، اپنی دعاؤں سے بہترین رات بنائیں خود کے لیے۔ اسے باہوں میں لیے وہ نرمی سے بولا تھا۔ افسانون نے دھیرے سے سر اس بات میں ہلا دیا تھا کہ یہی تو حاصل عزیز تھا اور یہی تو محبت کی بے حد خوبصورت کہانی ہے جس کا انجام بھی بے حد خوبصورت ہی ہونا تھا۔ ختم شد۔ سو ڈیئر ریڈرز، یہ تھا ناول، اور چونکہ میرا بھی روزہ ہے تو
اگر کوئی اس میں غلطی کوتاہی ہوئی ہو تو آپ لوگ پلیز اسے معاف کر دیجیے گا۔ تو ملتے ہیں کل نیو ناول کے ساتھ، اور ناول کا نام ہے نادا دل نادا محبت بائی ملائکہ رفیع، ٹوئن سسٹر بیسڈ ہے، اور امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو یہ ناول پسند آیا ہوگا۔ تو آپ لوگ پلیز اچھا سا رسپانس دیا کریں، کیونکہ رمضان میں اتنا بولنا بہت مشکل ہوتا ہے روزہ رکھ کے۔ تو جس نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا جلدی سے سبسکرائب کر لیں، لائک کریں، اور ملتے ہیں کل نیو ناول کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں، اللہ حافظ۔